हेलो एवरीवन, होपफुली आप सब लोग खैरियत से होंगे और हमारी रिकॉर्डिंग का बेताबी से इंतजार कर रहे होंगे। तो नाज़रीन, हमारी पिछली रिकॉर्डिंग में मैंने आपसे शेयर किया था द मैजिक ऑफ गेटिंग व्हाट यू वांट बाय डॉक्टर डेविड जोसेफ शिवार्ट्ज का नवा बाब, और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ इसी किताब यानी द मैजिक ऑफ गेटिंग व्हाट यू वांट बाय डॉक्टर डेविड जोसेफ शिवार्ट्ज का 10वां बाब, और उसका नाम है गैर मुतसलसल सब्र तहम्मुल के जरिए कामयाबी का हुसूल। जब हमारे पोते डेविड जेम्स की उम्र 3 साल हुई तो उसे अंगूर बहुत ज्यादा अच्छे महसूस होने लगे। उसे अंगूर वाकई बहुत पसंद थे, लिहाजा डेविड की दादी मैरी और मैंने फैसला किया कि अगर हम चंद अंगूरों की बेलें लगा लें तो ये एक निहायत ही दिलचस्प और पुरलुत्फ तफरी होगी। उस वक्त बहार का मौसम था। डेविड 1 हफ्ते हमारे पास रहा। हफ्ते के रोज सुबह को हम अंगूर की बेलें लेकर आए, जमीन में चंद गड्ढे बनाए और बेलें उनमें लगा दी। डेविड चूंकि हमारे साथ काम कर कर के थक चुका था, इसलिए वो मामूल से जल्द सोने के लिए चला गया। अगली सुबह डेविड ने मेरा कंधा हिलाकर मुझे जगाया और हैरानी के आलम में पूछने लगा, अंगूर कहाँ हैं? मैं बाहर निकला और हालात का जायजा लिया। डेविड ने फिर मुझसे पूछा, हमने कल यहाँ अंगूर की बेलें लगाई थी, लेकिन अंगूर तो नहीं उगे। मैंने नन्हे डेविड को बताया कि अंगूरों की बेलें लगाने के बाद अंगूर उगने और हासिल करने के लिए कम से कम 3 साल का अरसा सर्फ होता है, और इस ज़मन में हमें सब्र तहम्मुल का मुजाहिरा करना चाहिए। डेविड ने पूछा, 3 साल कितने होते हैं? मैंने उसे वजाहत करते हुए बताया, क्रिसमस के 3 त्योहार आएंगे और चले जाएंगे। डेविड ने हैरानी के आलम में जवाब दिया, ये तो एक निहायत लंबा और तवील अरसा है। इस ज़मन में थोड़ा सा अफसोस मुझे ये है कि मैंने डेविड को ये नहीं बताया कि अंगूर की फसल रातों रात नहीं उगती। मैं उसे फलों की एक दुकान पर ले गया और कुछ अंगूर खरीद लिए। बहरहाल मैं डेविड से गैर मुतसलसल सब्र तहम्मुल के उसूल की वजाहत नहीं कर सका, लिहाजा मैंने अपनी गलती को दुरुस्त करने के लिए डेविड को ये बताया कि किसी भी अहम मंसूबे की तकमील के लिए एक तवील वक्त दरकार होता है, जो फसलों की काश्त और फसलों के कटाव के दरमियानी अरसे पर मुहित होता है। एक लम्हे के लिए सब्र तहम्मुल के लफ्ज पर गौर कीजिए। औलाद के तौर पर एक बच्चे के हुसूल की खातिर फैसला करने के ज़मन में एक बालिग के जहन में इस ख्याल को हकीकत की हैसियत इख्तियार करने में 18 साल सर्फ हो जाते हैं। जब एक किसान एक दरख्त या पौधा लगाता है तो उसकी फसल हासिल करने में एक मुकम्मल नस्ल या उससे ज्यादा वक्त दरकार होता है। हमारे मुल्क में कायम बेशुमार अजीम और बड़े बड़े तिजारती इदारे कई दहाइयों पहले कायम हुए थे, और अब कहीं जाकर वो इंतहाई मुनाफा बख्श और मुस्तहकम इदारों की सूरत में ढल सके हैं। और फिर एक कामयाब मौसीकार, सर्जन, इंजीनियर, उस्ताद बनने या फिर जिंदगी के किसी दीगर शोबे में मुहारत हासिल करने के लिए साल साल के सब्र तहम्मुल और सख्त मेहनत और मुशक्कत की जरूरत होती है। अगर हम एक 3 साला बच्चे हैं या 23 साल के एक जिम्मेदार अफराद हैं, गैर मुतसलसल सब्र तहम्मुल हमारे लिए शदीद और अजहद जरूरी है। मुतवातर और मुसलसल सब्र तहम्मुल बर्दाश्त के जरिए हम अपने मतलूबा मकासद बआसानी हासिल कर सकते हैं। जदीद मुआशरा आपकी कामयाबी की राह में कैसे हाइल हो रहा है? हम इस वक्त एक इंतहाई तेज रफ्तार मुआशरे में रह रहे हैं। जब हम टीवी खोलते हैं, फोन का नंबर घुमाते हैं, कार के इग्निशन में चाबी दाखिल करते हैं, तो हम चाहते हैं कि टीवी फौरी तौर पर ऑन हो जाए, हमारा मतलूबा नंबर फौरी तौर पर मिल जाए और कार भी
چابی کے داخل کرتے ہی چل پڑے۔ اپنے خطوط کی ترسیل کے ضمن میں سست روی کے حوالے سے ہم بہت کبیدہ خاطر ہوتے ہیں، حالانکہ روانہ ہونے کے بعد اکثر خطوط 48 گھنٹوں کے اندر اندر اپنی منزل مقصود پر پہنچ جاتے ہیں، اور جب ہم سرمایہ کاری کرتے ہیں تو ہمیں یہ امید ہوتی ہے کہ چند ہفتے یا ماہ بعد ہمیں بے تحاشا منافع حاصل ہو جائے گا۔ مختلف ذمہ داریوں اور فرائض کی انجام دہی کے ضمن میں کم از کم خطرے یا غیر ضروری لاگت یا اخراجات میں کمی کے ذریعے ان ذمہ داریوں اور فرائض کی تیز رفتار اور فوری انجام دہی ایک قابل تعریف خوبی اور خصوصیت ہے۔ چونکہ امریکی قوم کی فطرت میں مختلف ذمہ داریاں فرائض بجا لانے کے حوالے سے جلد بازی اور مستعدی کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے، اس لیے یہی وجہ ہے کہ امریکی قوم مادی طور پر انتہائی اعلیٰ معیار زندگی اختیار کر چکی ہے، لیکن انفرادی طور پر کامیابی کے حصول کے ضمن میں غیر متزلزل، مسلسل اور متواتر صبر و تحمل کا اپنا ایک کردار اور حصہ ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ اس حوالے سے وضاحت اور تفصیل درج ذیل ہے۔ بے صبر، انتہائی صابر اور مستقل مزاجی سے صبر کرنے والے افراد میں کیا فرق ہے؟ صبر و تحمل کے حوالے سے افراد کو 3 اقسام میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1، جلد باز، بے صبر۔ نمبر 2، انتہائی صابر، قناعت پسند۔ نمبر 3، صابر، حالات و واقعات کے مطابق غیر متزلزل صبر و تحمل۔ وہ شخص جس میں صبر و تحمل کا فقدان ہے جلد بازی پر مبنی رویہ اپناتا ہے، اپنے احکام کی فوری بجا آوری چاہتا ہے۔ اس قسم کا شخص جب کسی ریسٹورنٹ میں کھانا منگوانے کے لیے ہدایت جاری کرتا ہے تو وہ چاہتا ہے کہ کھانا فوری طور پر اس کے سامنے میز پر حاضر کر دیا جائے۔ اس قسم کا شخص اپنے ملازمین کے ساتھ عدم برداشت کا مظاہرہ کرتا ہے۔ میں اس کام کی فوری تکمیل چاہتا ہوں۔ جلد باز اور بے صبر شخص معمولی سی تاخیر ہونے پر بھی ناراض ہو جاتا ہے۔ سڑک پر لگے ہوئے ٹریفک کے اشارے سبز ہو جانے پر اگر کوئی شخص اپنی کار کو فوراً بھگا نہیں لے جاتا تو یہ جلد باز اور بے صبر شخص ہارن پر ہارن بجاتا چلا جاتا ہے۔ اسی طرح ایک جلد باز اور بے صبر شخص معیار کے بجائے مقدار پر زیادہ توجہ دیتا ہے۔ اس حوالے سے اس کا موقف کچھ یوں ہوتا ہے: اگر کام میں تھوڑا سا نقص موجود ہے تو ممکن ہے کہ گاہک اس پر غور نہ کرے۔ صبر و تحمل سے عاری اور جلد باز شخص مختلف پیشوں اور ملازمتوں کو زیادہ مدت اور عرصے تک اختیار نہیں کرتا۔ کسی بھی ادارے میں مستقل مزاجی، ثابت قدمی کا مظاہرہ نہیں کرتا، اور اس سے پہلے کہ اسے اپنے پیشے اور ملازمت سے وابستگی کے فوائد حاصل ہونے شروع ہو جائیں، وہ اس پیشے، ادارے یا ملازمت کو خیر بات کہہ دیتا ہے۔ اسی قسم کا ایک شخص میرا دوست ہے، اس کا نام جم ڈبلیو ہے اور اس کی عمر اس وقت تقریباً 50 سال ہے۔ یہ شخص متوسط درجے کی ذہانت اور صلاحیت کا مالک ہے۔ اس نے گریجویشن پاس کی ہوئی ہے اور نہایت تندرست اور صحت مند ہے، لیکن کامیابی کے بہترین معیار کے لحاظ سے ایک ناکام انسان ہے۔ حال ہی میں اس نے میرے سامنے اعتراف کیا کہ گزشتہ 30 سال کے دوران اس نے بے شمار اداروں میں ملازمت کی۔ اپنی ازدواجی زندگی کے حوالے سے بھی جم بہت ہی جلد باز اور بے صبر واقع ہوا ہے۔ اس نے 4 شادیاں کی، لیکن ہر بیوی کے ساتھ بہتر زندگی گزارنے کے وعدے کیے، لیکن کوئی بھی شادی کامیاب نہیں ہو سکی۔ اور اب اس ادھیڑ عمری میں، حالانکہ اسے گزشتہ 30 سالوں میں دولت کمانے کے بہترین مواقع دستیاب ہوئے، اس کے پاس برائے نام دولت ہے۔ اس کی آمدنی سے زیادہ اس کے اخراجات ہیں۔ ایک دفعہ اس نے مجھے بتایا، تمہیں شاید مشکل ہی سے یقین آئے، مجھے معلوم نہیں
کہ میں اپنے قرضے واپس کیسے کر رہا ہوں اور قانونی کارروائی سے کیسے محفوظ ہوں۔ بعض اوقات مستقبل بہت سہانا نظر آتا ہے، لیکن حقیقتاً ایسا نہیں ہوتا۔ آپ کے جلد باز اور بے صبر دوست ذہن میں کوئی واضح مقصد لیے بغیر آوارہ گردی کرتے رہتے ہیں۔ انتہائی صابر افراد مندرجہ ذیل کہاوت کی عملی تصویر ہوتے ہیں، جو کچھ ہوگا دیکھا جائے گا، یا تیل دیکھو تیل کی دھار دیکھو۔ اس قسم کے افراد کسی بھی کام میں تاخیر ہونے کے باعث نہ تو پریشان ہوتے ہیں اور نہ ہی افراتفری مچاتے ہیں، اور اگر کسی کام میں تیز رفتاری کا مظاہرہ کرنا پڑے تو پھر بھی نہایت ہی صابرانہ طریقے سے کام ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ذاتی اور پیشہ ورانہ زندگی کے حوالے سے اس قسم کے افراد کا نظریہ یہ ہوتا ہے: وقت کے ساتھ ساتھ ہر چیز صحیح ہو جائے گی۔ اگر یہ کام آج مکمل نہیں ہوگا تو ہم اسے کل مکمل کر لیں گے۔ زندگی کے متعلق انتہائی صابر افراد جیسا ہے جہاں ہے کا سا رویہ اپناتے ہیں۔ مثلاً جب تک کسی نئی چیز کی افادیت ثابت نہیں ہو جاتی اسے مت آزمائیے۔ جب تک یہ خیال یقینی طور پر کارگر ثابت نہ ہو جائے اسے اپنانا نہیں چاہیے۔ غیر ضروری طور پر خطرہ مول نہ لیجیے۔ انتہائی صابر اور قناعت پسند افراد عام طور پر خوشحال زندگی بسر کرتے ہیں، دوسروں کے لیے بوجھ ثابت نہیں ہوتے اور معاشرے میں انہیں عزت کا مقام حاصل ہوتا ہے، انہیں قابل تعریف نہیں سمجھا جاتا۔ اس قسم کے لوگ عام طور پر اپنی زندگی سے جلد اکتا جاتے ہیں، ان میں زندہ دلی ختم ہو جاتی ہے اور اپنی آخری عمر کے متعلق وہ سوچ و بچار کرنے لگتے ہیں، شاید اس لیے کہ تحت شعوری طور پر وہ اپنی زندگی سے واقعی لطف نہیں اٹھا سکتے اور اپنے مرنے کی تمنا دل میں بسائے رکھتے ہیں۔ صابر غیر متزلزل صبر و تحمل قسم کے لوگ پہلی دو اقسام سے بہت زیادہ مختلف ہوتے ہیں۔ زندگی کے متعلق ان کا موقف یوں ہوتا ہے: ہر کام کو انجام دینے کے لیے وقت درکار ہوتا ہے، لیکن میں اپنی ہر ممکن کوشش کے ذریعے یہ وقت کم کرنے کی کوشش کروں گا۔ جو کچھ بھی اس وقت کر رہا ہوں میری کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ وقت صرف کر کے لیکن درستگی کے ساتھ اس کام کو ختم کروں۔ اس قسم کے افراد نہایت محتاط انداز میں اپنے مقاصد و اہداف کا انتخاب کرتے ہیں۔ اس زمن میں ان کا استدلال یہ ہوتا ہے: میں اپنے مقصد کا انتخاب نہایت سوچ سمجھ کر کرتا ہوں اور پھر اپنی ہر ممکن کوشش کے ذریعے اس مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اس قسم کے افراد کو معلوم ہوتا ہے ایک اہم اور بہترین مقصد کے حصول کے ضمن میں کافی زیادہ وقت اور بہت زیادہ کوشش صرف ہوتی ہے۔ وہ فلسفیانہ انداز سے یوں سوچتے ہیں: کسی مقصد کو سامنے رکھ کر ترقی کے لیے کوشش کرنا چاہیے۔ کامیابی کا سفر ایک ایک قدم پر مشتمل ہے۔ کوشش کے بغیر کچھ بھی حاصل نہیں ہو سکتا۔ اگر مقصد صحیح ہے تو پھر ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اس قسم کے افراد اپنی فطرت اور حیثیت کے باعث نہ صرف اپنی بہتری، کامیابی اور خوشحالی کے لیے کوشش کرتے ہیں بلکہ اپنی آئندہ نسلوں اور دوسروں کے لیے بھی کامیابی کے حصول کے ضمن میں اپنی خدمات پیش کرنے کے لیے آمادہ اور تیار رہتے ہیں۔ چند منٹ یہ جائزہ لینے کے لیے صرف کیجیے کہ غیر متزلزل اور مستقل مزاج صابر افراد نے کیسے یہ عظیم الشان معاشرہ اور تہذیب تخلیق اور تشکیل کی جو آج ہمارے لیے خوشی، خوشحالی اور شادمانی کا باعث ہے۔ پھر ہم اس امر کا جائزہ بھی لیں گے کہ جب یہ لوگ آپ اور میرے جیسے لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں تو انہیں انعام و اکرام سے کیسے نوازا جا سکتا ہے۔ غیر متزلزل صبر و تحمل اور استقلال طبع صبر کے باعث خلائی سفر کی راہیں کھل گئیں۔
ورنر وان براؤن کے اس غیر متزلزل مستحکم صبر و تحمل کے متعلق غور کیجیے، جس کے ذریعے اس نے خلا کے بارے میں تحقیقات اور مواصلاتی سیاروں کو خلا میں بھیجنے کے لیے راکٹ تیار کیے۔ ایک نوجوان کی حیثیت سے 1920 کی دہائی میں ایک ایسے شخص کی حیثیت سے خواب دیکھا جو ایک نہ ایک دن چاند کے بارے میں تحقیقات سے دنیا کو آگاہ کر دے گا اور چاند کے بارے میں سربستہ رازوں کو منکشف کر دے گا۔ اس دور میں خلا کے بارے میں انسانی مہم جوئی ایک فسانے سے زیادہ حقیقت نہیں رکھتی تھی، لیکن پھر بھی وان نے ہمت نہیں ہاری۔ 1930 کی دہائی میں جرمنوں نے ایک ہتھیار کی حیثیت سے راکٹوں کی اہمیت تسلیم کر لی اور وان کو راکٹوں کی تیاری کا کام تفویض کر دیا گیا۔ جنگ کے دوران جرمنوں کی طرف سے استعمال ہونے والے میزائلوں کا تصور اس کے ذہن کی اختراع نہیں تھی، اور پھر 1944 میں اسے جیل بھیج دیا گیا، اور پھر جلد ہی جرمنوں نے جنگ کے حوالے سے اس کی مفید صلاحیتوں کا اعتراف کر لیا اور اسے رہا کر دیا گیا۔ اسے کہا گیا کہ برطانیہ کے مقابلے میں خلا میں بھیجنے کے لیے زیادہ بہترین اور شاندار راکٹ تیار کرے۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد وان اس ٹیم کا سربراہ مقرر ہوا جس نے پہلا امریکی مواصلاتی سیارہ ایکسپلورر آئی خلائی مدار میں بھیجا۔ اس کی ٹیم نے 1961 میں ہمارے پہلے خلاباز ایلن شیپرڈ کی پرواز کو بھیجنے کا اہتمام کیا۔ چاند پر پہلی دفعہ انسان کے قدم رکھنے کے حوالے سے کسی بھی شخص سے زیادہ وان نے ایک عظیم الشان کردار ادا کیا، اور پھر خلائی دور سے دنیا کو متعارف کرانے کے سلسلے میں اس کی خدمات بے مثال تھی، اور اس نے اپنے یہ تمام فرائض غیر متزلزل اور غیر معمولی صبر و تحمل کے ذریعے ادا کیے۔ اس کے تجربات کی کامیابی کا تناسب برائے نام تھا، لیکن اسے معلوم تھا کہ اس کا مقصد نہایت عظیم اور قابل عمل ہے، لہٰذا اس نے صبر و تحمل کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا۔ اس کے اس غیر متزلزل اور مستحکم صبر و تحمل کے اثرات ہمیشہ ہی انسانیت پر مرتب رہیں گے۔ غیر متزلزل صبر و تحمل کے باعث ہی ریاستوں کے درمیان نظام ٹریفک وجود میں آیا۔ 1937 میں تاج کے اس دور جدید کے مقابلے میں گاڑیاں یعنی کاریں وغیرہ بہت ہی کم تھیں۔ سڑکوں کی حالت بھی بہت خراب تھی، اس لیے اندرون ملک مختلف ریاستوں کے درمیان سفر بہت ہی کم کیا جاتا تھا، لیکن پھر بھی صدر روزویلٹ چاہتا تھا کہ امریکہ میں شاہراہوں کا ایک ایسا جال بچھا دیا جائے جو مستقبل کی ٹریفک کی ضرورت کے لیے یقینی طور پر کافی ہو۔ لیکن شاہراہوں کی تعمیر کے اس کام کے ضمن میں بہت ہی صبر آزما کوششوں کے باعث ہی یہ منصوبہ پایۂ تکمیل کو نہ پہنچ سکا، اور پھر سالہ سال کے غور و فکر کے بعد 1956 میں ریاستوں کے درمیان شاہراہوں کی تعمیر پر مبنی اس منصوبے کا عملی طور پر آغاز ہوا۔ اس عظیم منصوبے کی کامیابی کے پیچھے ایک دو دہائیوں پر مشتمل ناقابل یقین غیر متزلزل صبر اور مستحکم کوشش کا ہاتھ تھا، اور اب اس زمانے میں بلا شک و شبہ ہم ریاستوں کے درمیان ان شاہراہوں کو باقی اہمیت نہیں دیتے۔ منفی ذہنیت کے مالک لوگوں نے ریاستوں کے درمیان تعمیر پر مبنی منصوبے کی نہایت شد و مت کے ساتھ مخالفت کی۔ ہمیں ریاستوں کے درمیان کسی شاہراتی نظام کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ منصوبہ ریاستوں اور شہروں کے لیے چنداں مفید نہیں ہے۔ ہم اس منصوبے کے اخراجات کے متحمل نہیں ہو سکتے، اور اس منصوبے پر خرچ ہونے والی رقم کو کسی بہتر مقصد کے لیے خرچ کیا جانا چاہیے۔ لیکن روزویلٹ اور خاص طور پر صدر آئزن ہاور کے غیر متزلزل اور مستحکم صبر و تحمل کے باعث ہمیں دنیا بھر کی نسبت ایک بہترین نظام شاہرات
नसीब हुआ। गैर मुतज़लज़ल सब्र और तहम्मुल ने ही कोलंबस को नई दुनिया दरियाफ्त करने में मुआवनत की थी। 1979 में कोलंबस ने समंदर के जरिए स्पेन से लेकर अफ्रीका के गोल्ड कोस्ट तक का सफर तय किया। इस सफर के जरिए कोलंबस के जहन में एक और ख्याल आया कि अगर समंदर के रास्ते जुनूब में सफर किया जा सकता है तो फिर नई सरजमीन की तलाश के लिए मगरिब की तरफ सफर भी इख्तियार किया जा सकता है। कोलंबस के पास ना तो जहाज थे और ना मालो दौलत थी, लेकिन उसने ये साबित कर दिखाया कि कामयाबी गैर मुतज़लज़ल और मुस्तहकम सब्र और तहम्मुल के जरिए हासिल की जा सकती है। 1485 में उसने पुर्तगीजी बादशाह से मदद तलब की, लेकिन उसे इनकार कर दिया गया। फिर उसने बरतानिया के रहनुमाओं से मदद के लिए दरख्वास्त की, लेकिन उसकी ये दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी गई। लेकिन कोलंबस ने सब्र और तहम्मुल का दामन हाथ से ना छोड़ा और निहायत साबित कदमी से अपने मकसद की तकमील के लिए कोशिश करता रहा। लिहाजा 1486 में उसने स्पेनी हुकूमत से अपने मंसूबे के लिए गौर करने की दरख्वास्त की। खुशकिस्मती ये रही कि स्पेनी हुकूमत ने उसकी तजवीज से इत्तेफाक किया। 5 बरस बाद अफसर शाहाना हथकंडों के बाद, बिल्कुल आज के अहद की मानंद, कोलंबस की तजवीज का जायजा लेने के बाद स्पेनी हुकूमत ने एक कमीशन कायम किया जिसने कोलंबस की तजवीज को नाकाबिले अमल करार दे दिया। लेकिन फिर भी कोलंबस ने हिम्मत नहीं हारी और अपने मंसूबे के लिए स्पेनी हुकूमत से मुसलसल इसरार करता रहा। बिलाखिर 1492 में स्पेनी हुकूमत ने कोलंबस के इस मंसूबे को अमली तौर पर अपनाने की मंजूरी दे दी। नई सरजमीन की तलाश की मुहिम के हवाले से समंदरी सफर के दौरान कोलंबस ने बेपनाह सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा किया। उसके साथ ही वापस जाना चाहते थे, लेकिन कोलंबस ने अपनी अजीम कायदाना सलाहियतों के बाइस उन्हें पेश कदमी पर रजामंद कर लिया। कोलंबस के गैर मुतज़लज़ल और मुस्तहकम सब्र और तहम्मुल के बाइस एक नई दुनिया के नक्शे पर जाहिर हुई। सब्र के साथ साथ बार बार कोशिश के अमल की बदौलत टेलीविजन इजाद हो सका था। हम में से हर शख्स टेलीविजन की इजाद को चंदा अहमियत नहीं देता। सैकड़ों मुख्तलिफ प्रोग्राम देखने के लिए महज चंद बटन ही दबाने पड़ते हैं और ये प्रोग्राम हमारी आंखों के सामने रवां दवां हो जाते हैं। दूसरी जंग अजीम के बाद होने वाली इजादात में से टेलीविजन की इजाद एक मौजज़ाती हैसियत रखती है। इस ज़मन में 1945 से कबल बेशुमार सब्र आज़मा कोशिशें और तजुर्बात किए गए। उस वक्त सिर्फ 10,000 टेलीविजन मौजूद थे। एक सदी कबल 1884 में निप्को नामी एक जर्मन साइंसदान ने एक ऐसा आला इजाद किया जो तस्वीरों को कुछ फासले पर भेज सकता था। 1922 में एक अमरीकी मौजूद ने उस आले में मजीद बेहतरी पैदा की। 1929 में एक रूसी नजाद अमरीकी साइंसदान जोरेकन ने एक पहले मुकम्मल काबिले अमल टेलीविजन निजाम का मुजाहिरा किया। 1936 अमरीका के कौमी नशरियाती इदारे ने न्यूयॉर्क सिटी के 150 घरों में टीवी की नशरियात वसूल करने वाले आलात नस्ब किए। उसके पहले प्रोग्राम का नाम फेलिक्स द कैट था, जो एक कार्टून प्रोग्राम था। 1945 में दूसरी जंग अजीम के इख्तिताम के बाद टेलीविजन की तादाद में बेतहाशा इजाफा हो गया। लेकिन इस मरहले पर काबिले गौर नुक्ता ये है कि एक ब्लैक एंड व्हाइट टेलीविजन को आम करने के लिए 6 साल में बेशुमार सब्र आजमा तजुर्बात काम आए और फिर आज रंगीन टेलीविजन घर घर मौजूद हैं। किसी भी काम जाती या कारोबारी को अंजाम देने और उसमें बेहतरी लाने के लिए बेइंतहा मुसलसल कोशिश और तहकीक की जरूरत होती है।
मजीद बरां फ्री मुहारत, तिब या ज़राअत के मैदानों में भी तरक्की के लिए बेपनाह कोशिश और जुस्तजू दरकार है। मंदरजा बाला मिसालें उन बेशुमार मिसालों का कुछ हिस्सा हैं जिनके जरिए अजीम मकासद के हुसूल के लिए बेपनाह गैर मुतज़लज़ल सब्र व तहम्मुल की मौजूदगी और कार फरमाई का इजहार होता है, और फिर मुस्तक़बिल में भी अजीम मकासद का हुसूल सिर्फ और सिर्फ गैर मुतज़लज़ल और मुस्तहकम सब्र व तहम्मुल पर मबनी कोशिशों ही के जरिए मुमकिन है। और फिर मुस्तक़बिल करीब में खलाई बस्तियां तामीर की जाएंगी। दुनिया के अहम बर्रे आज़मों के दरमियान गुज़रगाह के तौर पर इस्तेमाल होने के लिए सुरंगें तामीर की जाएंगी। अक्सर अमराज नाकाबिल इलाज नहीं रहेंगे। दहाइयों के हिसाब से उम्रों में इजाफा हो जाएगा और आलमगीर अमन का ख्याल हकीकत का रूप धार लेगा। लेकिन इन अजीम मकासद के हुसूल के लिए लोगों को पहले ये यकीन कर लेना चाहिए कि इन मकासद और मंसूबों की जरूरत है। ये इंसानियत के लिए निहायत जरूरी हैं और ये काबिले हुसूल भी हैं, और दूसरे ये कि इनकी तकमील के लिए मुस्तकिल और मुस्तहकम मंसूबाबंदी दरकार है। आइए अब हम ये देखें कि गैर मुतज़लज़ल और मुस्तहकम सब्र व तहम्मुल पर मबनी रवैया क्यों कर एक फर्द की जिंदगी में मौजूज़ात रौनुमा कर सकता है। टोनी ने मजीद सब्र की बदौलत कैसे अपनी कारकर्दगी में 100% इजाफा कर लिया। बाज लोग अपनी पेशा वराना और जाती जिंदगी में मयार के बजाय मिकदार को तरजीह देने की अमूमी गलती के मुर्तकिब होते हैं। इसकी वजाहत के लिए मंदरजा झेल मिसाल पेश है। तकरीबन 15 बरस कबल टोनी डब्ल्यू 9वीं क्लास का तालिबे इल्म था। वो एक ज़हीन और लायक तालिबे इल्म था और अपना सबक निहायत तेजी से याद कर लेता था, लेकिन वो जल्दबाज था और उसमें सब्र व तहम्मुल का मादा बिल्कुल भी नहीं था। मुख्तसर ये कि टोनी ने जल्दबाजी पर मबनी रवैया अपना रखा था और उसकी लुगत में गैर मुतज़लज़ल और मुस्तहकम सब्र व तहम्मुल का लफ्ज़ मौजूद नहीं था। स्कूल से फारिग तहसील होने के बाद वो एक तिजारती इदारे में इंतजामी मुशीर मुकर्रर हो गया। उसकी पेशा वराना जिंदगी के मुतालिक ज्यादा मालूमात हासिल नहीं थी, क्योंकि अपनी मुलाजमत के सिलसिले में वो इलाके से बाहर चला गया था और काफी देर से हमारी मुलाकात ना हो सकी थी। और अब मेरी उससे मुलाकात 3 साल कबल इत्तेफाकिया तौर पर फोनेक्स में एक कॉन्फ्रेंस के मौके पर हुई। मुलाकात की थोड़ी देर गुजरी थी कि टोनी मुझसे मुखातिब हुआ। क्या तुम मुझे एक मशवरा दे सकते हो? मैंने कहा, यकीनन, अगर तुम यही समझते हो तो मैं तुम्हारी मदद के लिए हाजिर हूँ। टोनी ने अपनी दास्तान का आगाज कर दिया। मेरी खूबसूरत कार, महंगा घर और आला लिबास महज नुमाइशी हैं। हकीकत और सच तो ये है कि मैं कोई कामयाब जिंदगी नहीं गुजार रहा। मैं इंतहाई मुश्किल से गुजर औकात कर रहा हूँ। तुम्हें तो मालूम ही है कि मैंने आला सतही मुंतजिमीन के लिए तरबियती प्रोग्राम वज़ा करने और पेश करने के ज़मन में मुहारत हासिल कर रखी है, लेकिन चंद ही लोग मेरी खिदमत से फायदा उठाते हैं। इस ज़मन में वो अक्सर ये कहते हैं, तुम्हारा प्रोग्राम तो अच्छा है, लेकिन ये हमारी जरूरियात के लिए नाकाफी है। टोनी ने मजीद कहा, मैंने इंतजामी सलाहियतों में इजाफे के मौजू पर 2 किताबें भी लिखी हैं, लेकिन उन दोनों कुतुब के बायस नाशिर को नुकसान उठाना पड़ा है। टोनी ने तरबियती प्रोग्राम के मुतालिक बताते हुए कहा, क्या तुम मेरे इस तरबियती प्रोग्राम पर एक नजर डालोगे जिसे लोगों की अक्सरियत ने मुस्तरद कर दिया है? मैंने उसकी तैयारी के लिए 40 घंटे सर्फ किए और मुझे यकीन था कि ये कामयाब साबित होगा, लेकिन फिर भी लोगों ने इसे कतई अहमियत नहीं दी। मैंने उस तजवीज का चंद मिनट में ही जायजा ले लिया और फिर मैंने कहा, टोनी, बज़ाहिर ये प्रोग्राम
اچھا اور بہتر معلوم ہوتا ہے، لیکن کیا یہ تمہاری بہترین صلاحیتوں کا نتیجہ ہے؟ تم نے مجھے ابھی بتایا کہ تم نے اس کی تیاری کے لیے 40 گھنٹے صرف کیے، لیکن اگر تم نے صرف مزید 4 گھنٹے صرف کیے ہوتے تو کیا یہ مزید بہتر نہیں ہو سکتا تھا؟ ٹونی نے جواب دیا، میرا اندازہ ہے کہ میں اسے مزید بہتر کر سکتا تھا، لیکن میرے پاس مزید وقت نہیں تھا۔ میں نے کہا، دیکھو ٹونی، 40 گھنٹوں کے بعد تم نے مزید 4 گھنٹے اس کی تیاری کے لیے نہیں صرف کیے، صرف 4 گھنٹے۔ اگر تم مزید صرف کر لیتے تو تمہاری یہ تجویز یا پروگرام مزید بہتر ہو سکتا تھا۔ میں نے کہا، اس زمن میں میری رائے یہ ہے کہ تم اس کمپنی کو کہو کہ وہ تمہیں ایک نظر ثانی شدہ پروگرام یا تجویز تیار کر کے دے دیں۔ اگر وہ رضامند ہو جائیں تو پھر 4 گھنٹے صرف کر کے اپنے پروگرام میں مزید بہتر نکات شامل کر لو۔ اپنے کسی متوقع گاہک کو اپنی بہترین صلاحیتوں سے کم کبھی بھی پیش نہ کرو۔ میں نے ٹونی کو بتایا کہ اگر اس نے اپنی تجویز یا پروگرام کی تیاری کے ضمن میں مزید 10% وقت صرف کیا ہوتا تو وہ 100% زیادہ کما سکتا۔ اس ضمن میں نے اسے ایک مخصوص ترکیب سے آگاہ کیا۔ جب تم یہ سمجھو کہ تم نے اپنی بہترین صلاحیتوں کے مطابق ایک پروگرام تیار کر لیا ہے تو پھر تم مزید 10% وقت صرف کر کے اس تیار کردہ پروگرام کو بہتر سے بہترین بنانے کی کوشش کرو۔ میں نے وضاحت کرتے ہوئے بتایا، یہ طریقہ بہت مفید اور کارگر ہے۔ فرض کرو کہ تم نے ایک کمپنی کے لیے 50 گھنٹے صرف کر کے ایک پروگرام مرتب کیا، اور جب تمہارے خیال کے مطابق یہ پروگرام بہترین ہے تو پھر مزید 10% یعنی 5 گھنٹے مزید صرف کر کے اسے بہتر سے بہترین بنا لو۔ اس طرح تم کئی چھوٹے چھوٹے طریقوں کے ذریعے اپنے پروگرام کو مزید سے مزید تر بہتر کر سکو گے۔ جن لوگوں کی سوچ وسیع ہوتی ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں ان کے لیے بڑے فرق کا باعث ہوتی ہیں۔ پھر میں نے ٹونی کو یاد دلایا کہ افلاطون نے دی ریپبلک 7 دفعہ لکھی تھی، اور پھر میں نے ٹونی سے مذاق کرتے ہوئے اسے یہ بھی یاد دلایا کہ تم نے غیر متزلزل اور مستحکم صبر و تحمل کے ذریعے دولت کے حصول کے موضوع پر میرا پرانا لیکچر سنا ہوتا تو تم انتظامی مشاورت پر مبنی پیشے کے اعتبار سے سر فہرست ہوتے۔ اس گفتگو اور ملاقات کے بعد گزشتہ ماہ میری ٹونی سے ملاقات ہوئی۔ اس نے مجھے حال ہی میں ہونے والی اپنی کچھ کامیابیوں کے متعلق بتایا۔ ایک بڑے اور اہم گاہک نے مجھ سے 2 پروگرامز مزید خرید لیے اور مجموعی طور پر میری آمدنی میں 100% تک اضافہ ہو گیا۔ میں نے کہا، مجھے بہت خوشی ہے کہ تم اب صحیح طریقے کے ذریعے کام کر رہے ہو۔ ٹونی نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے کہا، غیر متزلزل اور مستحکم صبر و تحمل کے ذریعے دولت کا حصول کے متعلق جو کچھ تم نے مجھے بتایا، میں اس کے لیے تمہارا بہت ہی شکر گزار ہوں۔ میرا خیال ہے کہ اب میں واقعی کامیابی کے راستے پر گامزن ہو چکا ہوں۔ اس زمن میں مندرجہ ذیل سنہری اصول اپنائیے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اپنا کوئی کام نہایت ہی بہترین انداز میں کیا ہے، خواہ یہ کام آپ کے باورچی خانے کی تزئین و آرائش کا ہو، خواہ یہ کام ایک اہم خط لکھنے پر مبنی ہو، مصنوعات فروخت کرنے کے لیے تفصیلی جائزہ ہو، انجن کی مرمت ہو، تو پھر اس کام کو مکمل کرنے کے ضمن میں بھی بنیادی صرف شدہ وقت سے مزید 10% اضافی وقت صرف کریں تاکہ یہ کام زیادہ اور بہترین طریقے کے مطابق انجام پا سکے۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ بے شمار تیل کے کنویں ایسے ہیں جنہیں مزید 10% گہرا کھودنے کے باعث انہیں کارآمد بنایا گیا۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ ہر عظیم ایتھلیٹ کسی بھی اہم مقابلے کے لیے عام وقت سے کہیں زیادہ وقت صرف کرتا ہے۔ اس مرحلے پر
قابل غور اور قابل عمل نقطہ یہ ہے کہ ایک بہترین اور مکمل کام صرف اور صرف صبر و تحمل کے ذریعے ہی انجام دیا جا سکتا ہے۔ یہ امر کوئی اہمیت نہیں رکھتا کہ آپ نے کہاں سے آغاز کیا، اصل بات یہ ہے کہ آپ نے کس قدر صبر سے کام لیا۔ اکثر انتہائی کامیاب لوگ ابتدا میں اس قدر کامیاب نہیں تھے، بلکہ آغاز میں ان کی کامیابی کا معیار انتہائی کم تھا۔ اس زمن میں وولگا کے معاملے پر غور کیجیے۔ پوائنٹ ویڈرا، فلوریڈا میں گھر تعمیر کرنے والے اداروں کے منتظمین کے درمیان اجلاس کے موقع پر کچھ عرصے قبل میری اس کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ تفصیلی اور معلوماتی جائزہ جب وہ پیش کر چکا تو اس نے مجھ سے پوچھا کہ وہ مجھے اپنے حالیہ تجربے کے متعلق بتا سکتا ہے۔ گفتگو کے دوران مجھے یہ معلوم ہو گیا کہ وولگا جیرائٹ سے نیو آرلینز منتقل ہو گیا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ وہ جیرائٹ میں ایک پلمبر کی حیثیت سے کام کر رہا تھا۔ اس نے کئی سالوں تک اپنا ذاتی کاروبار شروع کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ مناسب سرمایہ اکٹھا کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ اس نے اپنی داستان کا آغاز یوں کیا: جب میں 3 سال قبل نیو آرلینز پہنچا تو اس وقت میرے ساتھ میری بیوی، 3 بچے اور $120 تھے۔ پہلے دن میں پلمبنگ کے کاروبار سے منسلک 80 اداروں کے پاس گیا، لیکن کسی نے بھی مجھے ملازمت مہیا نہ کی۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کے پاس پہلے ہی سے بے شمار پلمبر موجود ہیں۔ میں نے دوبارہ پوچھا، پھر تم نے کیا کیا؟ کسی کی مدد کے بغیر ملازمت کا حصول یا اپنا ذاتی کاروبار کا قیام بہت ہی مشکل ہے۔ ٹونی نے مجھے مزید بتایا، نیو آرلینز میں دوسرے دن میں ایک بس میں بیٹھ کر تمام شہر گھومتا پھرا۔ پھر میں نے ایک نہایت ہی گنجان سڑک پر واقع ان تمام فاسٹ فوڈ دکانوں کے نام اور پتے اپنے پاس لکھ لیے جن پر ضرورت ہے کہ الفاظ درج تھے، اور پھر اس سڑک کے اختتام پر میں ایک دوسری بس میں بیٹھ گیا جس نے مجھے واپس اپنے گھر پہنچا دیا۔ میں نے اس دن 4 فاسٹ فوڈ دکانوں پر درخواست دی، لیکن انہوں نے بھی نفی میں جواب دیا۔ ٹونی نے اپنی داستان جاری رکھتے ہوئے کہا، اور پھر اگلے دن 5ویں فاسٹ فوڈ دکان کے مینیجر سے میری ملاقات ہوئی تو وہ کچھ نیم رضامند معلوم ہوا۔ میں نے اسے بتایا میں محنتی بھی ہوں اور ایماندار بھی ہوں۔ مینیجر نے مجھ سے کہا، تنخواہ بہت ہی کم ہے، لیکن میں نے اسے بتایا خواہ تنخواہ کتنی ہی کم کیوں نہ ہو، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں، لیکن میں آپ کو بہترین کام کر کے دکھاؤں گا۔ وولگا نے اپنا سلسلہ کلام جاری رکھا۔ میں نے سخت محنت کی اور پھر 6 ہفتے کے اندر ہی مجھے اس دکان کی ایک شاخ کا مینیجر بنا دیا گیا۔ میں نے گاہکوں کے لیے زیادہ سے زیادہ بہترین خدمت فراہم کرنے پر اپنی توجہ مرکوز کی اور ملازمین کی استعداد کار میں بھی اضافہ کیا۔ صبح تمہارے ساتھ ہونے والی گفتگو کے مطابق میں نے یہ تمام کام کیا۔ میں نے اپنے کام اور کارکردگی کو بہتر سے بہترین بنانے کی ہر ممکن کوشش کی، اور پھر 9 ماہ بعد دکان کی اس شاخ کے مالک نے مجھے اپنے دفتر بلایا۔ میری اس سے ملاقات صرف 2 مرتبہ ہوئی تھی۔ وہ بہت مصروف شخص تھا، اور جہاں میں مینیجر تھا اس جیسی 30 شاخوں کا وہ مالک تھا۔ اور جب میری اس سے ملاقات ہوئی تو مجھے معلوم ہوا کہ جائیداد کی خرید و فروخت پر مبنی اس کا ایک بہت بڑا کاروبار ہے۔ ملاقات شروع ہونے کے 2 منٹ بعد ہی وہ مجھ سے کہنے لگا، اس شہر کے شمالی حصے میں واقع 100 گھروں پر مشتمل ایک عظیم عمارت کے انتظام کے لیے میں وہاں تمہیں اسسٹنٹ مینیجر کی حیثیت سے ملازمت دینا چاہتا ہوں۔ یہ عمارت میری ملکیت ہے۔ وولگا نے مجھے بتایا۔ میں اس کی یہ پیشکش سن کر ششدر رہ گیا۔ میں نے اسے بتایا کہ پیشے کے لحاظ سے میں ایک پلمبر ہوں اور گھریلو عمارت کے انتظام و انصرام کے متعلق مجھے قطعی طور پر کچھ معلوم نہیں ہے۔
میری یہ بات سن کر وہ مسکرایا اور کہنے لگا، میں نے فاسٹ فوڈ اسٹور میں تمہاری کارکردگی دیکھی ہے، تم نے منافع میں 33% اضافہ کر دیا ہے۔ بنیادی طور پر 100 گھروں پر مشتمل عمارت کا انتظام اور انصرام چلانے کے لیے اس مہارت اور صلاحیت کی ضرورت ہے، جس مہارت اور صلاحیت کا تم نے فاسٹ فوڈ اسٹور کے ضمن میں مظاہرہ کیا ہے۔ اس حوالے سے ماتحت عملے کے لیے تحریک و ترغیب اور انہیں ذمہ داری سونپنے کے لیے مہارت اور صلاحیت درکار ہے، جو تم میں بدرجہ اتم موجود ہے۔ مجھے یقینی طور پر علم ہے کہ تم اس عمارت کو مکمل طور پر آباد رکھنے، مقررہ وقت پر کرایہ وصول کرنے اور عمارت کی مرمت کے ضمن میں بہترین طرائق آزمانے کے ضمن میں میری مدد کر سکتے ہو۔ وولگا نے اپنی بات جاری رکھی، میں نے یہ ملازمت حاصل کر لی، میری تنخواہ بھی پہلے سے 3 گنا زیادہ ہو گئی، مجھے ایک نہایت شاندار گھر بھی مل گیا۔ 2 سال قبل کا واقعہ ہے، اب میں یہاں سینئر مینیجر ہوں اور جلد ہی میرے پاس اس قدر رقم جمع ہو جائے گی کہ میں اپنا ذاتی کاروبار شروع کر سکوں۔ میں نے استفسار کیا، کس قسم کا کاروبار؟ وولگا نے جواب دیا، پلمبنگ کا تھوک کاروبار۔ اور اسی دن شام کو واپس پر ہوائی جہاز میں میری ملاقات اور گفتگو بے روزگاری کے حکومتی محکمے کے ایک مینیجر کے ساتھ ہوئی۔ اس کے ذہن پر واقعی کوئی بوجھ نہیں تھا۔ اس نے مجھے بتایا، ہر ہفتے بے روزگاری کے ضمن میں رقم وصول کرنے کے حوالے سے سینکڑوں درخواستوں پر مجھے غور کرنا پڑتا ہے۔ لوگ میرے پاس آتے ہیں اور میں ان سے پوچھتا ہوں، تم ملازمت حاصل کرنے کے ضمن میں کیا کوشش کر رہے ہو؟ لوگوں کی اکثریت یہی کہتی ہے، مجھے دوبارہ نہیں بلایا گیا، مجھے کوئی ملازمت نہیں دیتا، حالات بہت خراب ہیں۔ اور وہ پھر مجھ سے پوچھتے ہیں، میرے پاس اب کتنے ہفتے باقی رہ گئے ہیں؟ یہ لوگ اس قسم کے رویے کے ذریعے یہ ظاہر کرتے ہیں کہ جیسے یہ دنیا پر احسان کر رہے ہوں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت یا اس کا یہ محکمہ مشکل حالات میں ان کے نان نفقے کا ذمہ دار ہے۔ اب تک کبھی نہیں ہوا کہ یہ لوگ ملازمت کے لیے کوشش کرتے ہوں، لیکن اگر ان لوگوں کی اکثریت ثابت قدمی اور مستقل مزاجی کے ساتھ کوشش کرے تو ملازمت حاصل کر سکتی ہے۔ میرا ہمراہی بالکل درست کہہ رہا تھا۔ جب تک انسانی ضروریات اور خواہشات تشنہ رہتی ہوں، کوئی وجہ نہیں کہ لوگ بے روزگار ہوں۔ جو شخص ایک مناسب اور معقول حد تک جسمانی اور ذہنی طور پر مستعد اور صحت مند ہے، اس کے لیے روزگار اور ملازمت کی کوئی کمی نہیں۔ وولگا ایک ایسی ملازمت کے حصول کے ذریعے دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا جسے چند لوگ ہی پسند کرتے ہیں، اور اس نے ثابت کر دیا کہ غیر متزلزل اور مستحکم صبر و تحمل کامیابی اور ترقی کی ضمانت ہے۔ یہ مرحلہ وہ نہیں ہے کہ جہاں سے آپ شروع کرتے ہیں، بلکہ یہ مرحلہ وہ ہے جو آپ کے لیے عظیم فرق کا باعث بنتا ہے۔ کس طرح غیر متزلزل صبر و تحمل نے ایلیکس اے کی قسمت کی کایا پلٹ دی۔ اگر ہم اپنے ذہن میں یہ بٹھا لیں کہ غیر متزلزل اور مستحکم صبر و تحمل کے ذریعے کامیابی اور ترقی حاصل کی جا سکتی ہے، اور اس کے مطابق اپنے مقاصد کے حصول کے لیے منصوبہ بندی کریں، تو پھر غیر متزلزل مستحکم صبر و تحمل کے ذریعے کامیابی اور ترقی کا حصول ممکن ہے۔ ریٹائر ہونے والے افراد کے لیے پینشن کے حصول پر مبنی پروگرام سے منسلک ایک مشیر ایلیکس اے میرا دوست ہے، اور اس کی سالانہ آمدنی $3 لاکھ سے زائد ہے۔ ایک دن لنچ کرتے ہوئے میں نے اس سے پوچھا کہ اس کی آمدنی اس کے حریف ہم پیشہ افراد کے نسبت اس قدر زیادہ کیوں ہے۔ ایک لمحہ سوچنے کے بعد اس نے مجھے اپنی کامیابی کی وجہ سے آگاہ کیا۔ میں نے 5 اقدام پر مبنی ایک طریقہ کار وضع کیا ہے جو میرے لیے معجزانہ نتائج پیدا کرتا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ دوسرے لوگ بھی اس سے قطعی طور پر مستفید ہو سکیں گے۔
میں نے ایلیکس سے اس طریقہ کار کی وضاحت کرنے کے لیے کہا تو اس نے کہا، اپنے اس طریقہ کار کے متعلق مختصر طور پر تمہیں بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے تو میں اپنے متوقع گاہک تلاش کرتا ہوں اور یہ قدم میرے لیے بہت مفید ثابت ہوتا ہے۔ میرا مطلب یہ ہے، اپنے متوقع گاہک تلاش کرنے کے لیے میں کافی زیادہ وقت صرف کرتا ہوں۔ میں مقامی کاروبار کے متعلق خبروں کے متعلق معلومات اور خبریں اکٹھا کرتا ہوں۔ میں دیکھتا ہوں کہ کون سے ادارے ترقی اور کامیابی میں سے گزر رہے ہیں۔ میں اپنی آنکھیں اور کان ہر وقت کھلے رکھتا ہوں اور ہر وقت ان اداروں کی تلاش میں رہتا ہوں جو مسلسل ترقی اور کامیابی کے لیے کوشاں رہتے ہوں۔ لوگوں سے ملاقات کے وقت، کسی بھی کانفرنس کے موقع پر، ہوائی سفر کے دوران، حتیٰ کہ تعطیلات مناتے ہوئے بھی میں متوقع گاہکوں کو ڈھونڈتا رہتا ہوں، کیونکہ کسی نہ کسی کو تو میری خدمات کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، لیکن میں اپنی خدمات صرف معقول افراد ہی کو پیش کرتا ہوں۔ خاص طور پر میں ان اداروں کی تلاش میں رہتا ہوں جنہیں اپنے کاروبار کا آغاز کیے تھوڑا عرصہ ہی ہوا ہوتا ہے اور میرے خیال میں ایسے ادارے پروگرام یا منافع میں حصے داری پر مشتمل پروگرام اپنانے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ اس قسم کے ادارے خاص طور پر میرے متوقع گاہکوں کی حیثیت رکھتے ہیں۔ ایلیکس نے اپنے طریقہ کار کے دوسرے قدم کے متعلق بتاتے ہوئے کہا، میں اپنے متوقع گاہک ادارے کے سربراہ کو فون کرتا ہوں۔ میں اپنا مکمل تعارف کرواتا ہوں اور اپنی خدمات سے بھی آگاہ کرتا ہوں۔ پھر میں ملاقات کا وقت طلب کرتا ہوں۔ عام طور پر ملاقات کا وقت طے پا جاتا ہے کیونکہ میری باتیں دو ٹوک اور واضح ہوتی ہیں اور ان میں دھوکے بازی کا کوئی عنصر شامل نہیں ہوتا۔ ایلیکس نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، میرے پروگرام کا تیسرا حصہ یہ ہے کہ میں اپنے متوقع گاہک یعنی ادارے کے سربراہ کے پاس ذاتی ملاقات کے لیے جاتا ہوں۔ اسے میں آزمائشی انٹرویو کا نام دیتا ہوں۔ اس انٹرویو کے دوران میں متوقع گاہک کے بارے میں اس کے سرمایہ کاری کے مقاصد، سرمایہ کاری کے ضمن میں پیش کی جانے والی رقم کی حدود، گاہک کی ذمہ داریوں اور اس کے ذاتی پس منظر کے متعلق زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ میں اپنی ذات اور اپنے ادارے کے متعلق کم ہی بات کرتا ہوں اور اپنے گاہک کو بولنے کا زیادہ سے زیادہ موقع فراہم کرتا ہوں۔ جس قسم کے سوال میں پوچھتا ہوں اس کے ذریعے میرے متوقع گاہک کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ میں اپنے کاروبار کے متعلق مہارت رکھتا ہوں۔ عام طور پر انٹرویو کے اختتام پر میرے پروگرام کے متعلق دلچسپی نصف سے بھی کم رہ جاتی ہے، لیکن میں نے اپنی کامیابی اور دولت کے حصول کا دروازہ کھول لیا ہے پر مبنی میرا مقصد تکمیلی مراحل طے کرتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ ایلیکس نے اپنے پروگرام کے چوتھے مرحلے کے متعلق بتاتے ہوئے کہا، ادارے کے سربراہ کے ساتھ ذاتی ملاقات کے بعد میں دوبارہ ایک یا دو دفعہ سربراہ سے ملاقات کرتا ہوں اور متعدد خطوط بھی لکھتا ہوں جن کے ذریعے میں انہیں بتاتا ہوں کہ میری ملاقات یا ملاقاتیں بہت اچھی رہی ہیں اور میں آپ کے ادارے کی ترقی کے لیے خاص طور پر بہت ہی اچھی تجاویز مرتب کر رہا ہوں۔ اس ضمن میں میں ادارے کو ایک ذاتی خط بھی لکھتا ہوں جو بہت ہی ضروری ہوتا ہے۔ اس خط کے ذریعے میں اس ادارے کے سربراہ کے لیے اپنے اخلاص اور دلچسپی کا اظہار کرتا ہوں، جس کے باعث ادارے کا سربراہ اپنے آپ کو نہایت ہی اہم تصور کرتا ہے۔ کمپیوٹر کے اس دور میں خط کی روایتی شکل کے باعث بعض اوقات منفی نتائج بھی برآمد ہوتے ہیں اور لوگ اس قسم کے روایتی خطوط سے اکتاہٹ اور بیزاری کا اظہار کر رہے ہیں، کیونکہ کمپیوٹر کے ذریعے تیار کردہ ان خطوط میں مضمون ایک سا ہوتا ہے لیکن ادارے کا نام تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ میں نے پوچھا، یہ ذاتی خط بھجوانے کے بعد تم کیا کرتے ہو اور تمہارا 5واں قدم کون سا ہے؟ ایلیکس نے جواب دیا، اس خط کو بھجوانے کے 3 یا 4 دن بعد میں فون کے ذریعے
उस खत के मुतालिक मालूम करता हूँ कि उस पर किस किस्म की कार्रवाई हो रही है। मैं इदारे के सरबराह को फिर बताता हूँ कि मेरी उससे मुलाकात बहुत ही अच्छी और दिलचस्प रही थी और मैं उसके लिए सरमायाकारी के बेहतरीन और मुनाफे बख्श मौके तलाश करने में उसकी मदद कर सकता हूँ। फिर मैं दूसरी बार मुलाकात के लिए वक्त तय कर लेता हूँ। जब मैं अपने मुतवक्को ग्राहक से दूसरी बार मिलता हूँ तो मेरे पास सरमायाकारी के ज़मन में मखसूस तजावीज़ मौजूद होती हैं। अक्सर औक़ात इस मुलाकात का नतीजा मेरे हक में अच्छा नहीं बरामद होता, लेकिन मैं जल्दबाजी का मुजाहिरा नहीं करता और सब्र तहम्मुल का दामन हाथ से नहीं छोड़ता। मैं इसलिए सब्र तहम्मुल का मुजाहिरा करता हूँ क्योंकि मैं उस इदारे के साथ तवीलुल मुद्दती और मुस्तकिल ताल्लुकात इस्तेवार करना चाहता हूँ। एलेक्स ने अपना सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कहा, अपनी मसनूआत और खिदमात की फरोख्त का अमल काफी हद तक मछली के कामयाब शिकार से मुशाबे है। अगर आप जल्दबाजी करेंगे, सब्र तहम्मुल का मुजाहिरा नहीं करेंगे तो मछली आपके हाथ से निकल जाएगी। और अगर मैं अपनी खिदमत की फरोख्त के ज़मन में जल्दबाजी दिखाने की कोशिश करता हूँ, खास तौर पर जब लाखों डॉलर का भी मामला हो, तो फिर मुतवक्को ग्राहक मेरे साथ कारोबार करने के ज़मन में अपनी राय पर नजरे सानी कर सकता है। लेकिन दूसरी मुलाकात के बाद मेरे लिए आसान हो जाता है कि मैं अपने प्रोग्राम के मुतालिक इदारे के सरबराह से फोन के जरिए या जाती मुलाकात के जरिए ज्यादा वजाहत से बता सकूं। और फिर अपने मकसद के हुसूल तक मैं इदारे के सरबराह के साथ मुसलसल राब्ते में रहता हूँ। बाज़ औक़ात इस तमाम कार्रवाई में कई साल सर्फ हो जाते हैं, लेकिन मैं अपने मुतवक्को तकरीबन तमाम ग्राहकों के साथ अपनी खिदमत की फराहमी पर मबनी मुआहिदा तय करने में कामयाब हो जाता हूँ। मैंने तबसरा करते हुए कहा, मैंने कामयाबी की इस कदर ज्यादा शरह के मुतालिक पहले कभी नहीं सुना। एलेक्स ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने भी नहीं सुना। कॉफी खत्म होने के बाद मेरे दोस्त ने मुझे बताया, 3 साल हुए मैं एक मुतवक्को ग्राहक को कायल करने की कोशिश कर रहा था। आज सुबह उसने मुझे बुलाया और कहा वो मेरी तजवीज़ करदा पेंशन प्लान खरीदने के लिए तैयार है। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और कहा कि मैं उसके कहने के मुताबिक सपहर को उसके पास आऊंगा ताकि हतमी मुआहिदे की तफसीलात तय की जा सकें। ये इदारा काफी मुनाफे बख्श इदारा है और मुझे यकीन है कि इस इदारे के साथ 3 साल तक कोशिश करने के बाद मुझे एक अच्छा और बेहतरीन मुआवजा मिलेगा। मैंने उससे कहा, मेरे ख्याल में ऐसा ही होगा। और फिर हमारी मुलाकात इख्तिताम को पहुंची। एक अच्छे काबिल अमल और आजमूदा मंसूबे के ज़मन में कामयाबी हासिल करने के लिए इंतहाई तौर पर सब्र तहम्मुल और गैर मुतज़लज़ल क़ुव्वत बर्दाश्त का मुजाहिरा करें। आप अपना जिस्मानी वजन कम करने के लिए भरपूर मुस्तकिल सब्र से काम ले सकते हैं। क्या आप कभी उस वक्त हैरान और परेशान हुए जब आप ये चाहते थे कि आप फौरी तौर पर किसी शख्स को पहचान लें, लेकिन आप उस वक्त ऐसा ना करें? इस किस्म का वाकया मेरे साथ एयरपोर्ट की तेज रफ्तार बस के सफर के दौरान पेश आया। मैं बस में दाखिल हुआ और एक निशिस्त पर बैठ गया और फिर मेरे सामने वाली निशिस्त पर बैठा हुआ शख्स फौरन मुझसे मुखातिब हुआ। सुबह बखैर, तुम आजकल क्या कर रहे हो? गुज़िश्ता 1 साल से मैं तुम्हें नहीं मिल सका। मैंने उसकी तरफ देखा और उससे कहा, शुक्रिया, मैं ठीक हूँ। मैं उसे पहचान नहीं सका था, लिहाजा उसने कहा, मालूम होता है कि तुम ठीक नहीं हो। तुमने मुझे नहीं पहचाना, क्या मैं सही कह रहा हूँ? मेरा नाम जॉन पी है। अब मुझे याद आया कि मैं इस शख्स को तो 42 साल से जानता हूँ, लेकिन ये शख्स मुझे एक अजनबी मालूम हो रहा था। जॉन ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, मुझे मालूम है कि तुम मुझे क्यों नहीं पहचान सके।
गुज़िश्ता मुलाकात के मौके पर मेरा वजन 360 पाउंड था और अब मेरा वजन 180 पाउंड है और मजीद कम हो रहा है। मेरा ख्याल है कि तुम मुझे इसलिए पहचान नहीं पा रहे क्योंकि तुम जिस शख्स से पहले मिल चुके हो अब उसके निस्फ से मिल रहे हो। मैंने कहा, बहुत खूब, तुम बहुत शानदार मालूम हो रहे हो, लेकिन अब तुम्हारा वजन सिर्फ 180 पाउंड है। ये मौजूजा कैसे रोनुमा हुआ? उसने जवाब देते हुए कहा, साल हा साल तक मैंने वजन कम करने के ज़मन में तमाम ग़िज़ाएं इस्तेमाल की, लेकिन फिर मुझे एक ऐसा शख्स मिला जिसने मुझे वजन कम करने के लिए एक यकीनी तरीका बताया। उस शख्स ने मुझे बताया कि मेरा वजन रोजाना के हिसाब से 3 से 5 पाउंड कम हो जाएगा। मैंने उसकी बात पर तबसरा करते हुए कहा, जाहिर है कि तरीका इलाज कामयाब रहा। अब तुम्हारी जिस्मानी बनावट बहुत ही भली मालूम हो रही है। जॉन ने तफसील बताते हुए कहा, उस गैर मामूली ग़िज़ा को इस्तेमाल करते हुए मुझे 2 हफ्ते ही गुजरे थे कि मैं अस्पताल पहुंच गया। फौरी असर की हामिल दवा ने मेरे बदन का खुराक जज्ब करने वाला निज़ाम मुकम्मल तौर पर तबाह करके रख दिया। मैं दिन में 3 बार बेहोश हो जाता। मेरी हालत इंतहाई बुरी हो चुकी थी। मैंने उसकी बात काटते हुए कहा, तुम्हें कोई अच्छी खुराक या ग़िज़ा इस्तेमाल करना चाहिए थी। तुम्हारे कहने के मुताबिक तुम्हारे बदन का निस्फ वजन कम हो गया। मेरी बात पर तवज्जो दिए बगैर जॉन ने अपनी दास्तान जारी रखी। जो कुछ हुआ बहुत ही सादा मामला था। मेरा इलाज करने वाले डॉक्टर ने मुझसे कई बार तफसीलन गुफ्तगू की। वो कोई ग़िज़ाई माहिर नहीं था, लेकिन वो आला फहमो फरासत और समझ बूझ का मालिक था। उसने मुझे बताया कि औसत वजन यानी 180 पाउंड 15 बरस के दौरान बढ़ते बढ़ते 360 पाउंड तक पहुंच गया और अब तुम्हें कोई तिब्बी जादूगर ही ये बता सकता है कि तुम 5 हफ्तों के दौरान 180 पाउंड वजन कम कर सकते हो। यानी एक दिन में 5 पाउंड वजन में कमी अलादीन के चिराग ही के जरिए मुमकिन हो सकती है, और ये भी कि तुम्हारे बदन को शदीद किस्म का नुकसान भी नहीं पहुँचे। डॉक्टर ने मुझे बताया कि वजन में कमी सिर्फ और सिर्फ रोजाना मुस्तहकम और गैर मुतज़लज़ल सब्र तहम्मुल ही के जरिए मुमकिन हो सकती है। उस डॉक्टर ने मुझे एक मुनासिब और माकूल ग़िज़ा खुराक मुरतब करके दी, जिसके जरिए एक दिन में सिर्फ 1 पाउंड वजन कम हो सकता था। उसने मुझे यकीन दिलाया कि अगर मैं मुस्तकिल तौर पर इस ग़िज़ा को इस्तेमाल करता रहा तो मैं 6 माह के अंदर 180 पाउंड वजन कम कर लूंगा, और ये नुस्खा निहायत ही कारगर और मुफीद साबित हुआ। जॉन ने अपनी कहानी जारी रखी। ये कोई इतनी ज्यादा कीमत नहीं थी, क्योंकि जो मर्द 15 साल में लाहक हुआ उसके इलाज के लिए सिर्फ 6 माह का अरसा सर्फ हुआ, और अब मैं बहुत बेहतर महसूस कर रहा हूँ। जॉन ने अपनी दास्तान खत्म करते हुए कहा, हर 1 पाउंड के बदले मैंने 10 पाउंड मालियत की खुद एतमादी और दिलकश शख्सियत हासिल की। मुलाकात के बाद जुदा होते वक्त मैं अपने दिल में ये सोच रहा था, जिंदगी के हर शोबे में ख्वाह आप ज्यादा से ज्यादा दौलत हासिल करना चाहते हो या अपने बदन को इंतहाई पुरकशिश और दिलकश बनाना चाहते हो, गैर मुतसलसल और मुस्तहकम सब्र तहम्मुल आला अफादियत का हामिल है। गैर मुतसलसल सब्र के जरिए आमदनी में तेजी से इजाफा हो जाता है। बिन डब्ल्यू की उम्र इस वक्त 80 बरस है और मेरे हल्का अहबाब में से वो इंतहाई दिलचस्प शख्सियत का मालिक है। बिन डब्ल्यू की एक खूबसूरत बीवी है, कई बच्चे हैं, कितने ही पोते हैं और फिर बेशुमार पड़पोते भी हैं। वो गैर मामूली तौर पर दौलतमंद है। हाल ही में उसने मुझे बताया, मुझे वाकई मालूम नहीं कि मेरे पास कितनी दौलत है, लेकिन मेरा ख्याल है कि मेरी दौलत $300 मिलियन से कुछ ज्यादा ही है। मैं मुख्तलिफ जिम्मेदारियों के सिलसिले में बिन के साथ
20 साल से ज्यादा अरसे तक काम कर चुका हूँ। इस ज़मन में सबसे दिलचस्प काम जो मैंने उसके साथ मिलकर किया, उसकी आप बीती की तैयारी थी। वो नहीं चाहता था कि अवाम उसके हालात जिंदगी का मुताला करें। वो सिर्फ अपनी मौजूदा और आइंदा नस्लों को ये बताना चाहता था कि जिंदगी में ज्यादा से ज्यादा दौलत कमाने और एक लुत्फ़-आमीज़ और शानदार जिंदगी गुजारने के लिए कौन कौन से बुनियादी रहनुमा नुकात और इक़दामात अपनाए और आजमाए जा सकते हैं। इस काम के ज़मन में मैंने अपनी रजामंदी जाहिर कर दी, क्योंकि मैं बिन की जिंदगी का गहरा मुताला करना चाहता था। मैं ये मालूम करना चाहता था कि एक मुतवस्सत खानदान का फर्द जिसने कॉलेज की तालीम भी बराए नाम हासिल की थी, क्यों कर तेल के कुओं, रिहायशी मंसूबों, मराकज़ खरीदारी, क़ित्तात ज़मीन, हीरे जवाहिरात, सोने, तमस्कात और आलात ज़र का मालिक बन गया। मैं ये भी जानने का ख्वाहिशमंद था कि इस कदर दौलतमंद शख्स ने क्यों कर अपनी जिंदगी एक मामूली घर में गुजारी। 6 साल पुरानी कार में सफर करता रहा और एक मामूली दुकान से अपने मलबूसात खरीदता रहा। एक शाम को जब हम उसकी आप बीती के मुताल्लिक गुफ्तगू कर रहे थे, उसने अपनी दास्तान का आगाज कर दिया और मुझसे कहने लगा, डेविड, आज मैं तुम्हें दौलत कमाने के ज़मन में अपनी सोच और अंदाज़े फिक्र से आगाह करना चाहता हूँ। तुम इसका जिक्र मेरी किताब उस आप बीती में कर दो, ताकि मेरे अजीम पोते और पड़पोते मेरी बातें समझ सकें। मैंने उससे वादा कर लिया और फिर बिन शुरू हो गया। दौलत कमाने के ज़मन में मैंने हमेशा 4 उसूलों पर अमल किया। पहला उसूल ये है कि दौलत कमाने की ख्वाहिश को अपनी जात पर हावी ना होने दीजिए। मैंने अपने आबाओ अजदाद से सुन रखा है कि अगर लोग दौलत को अपना खुदा समझने लगे तो दौलत उन्हें तबाह बर्बाद कर देती है। जहाँ तक मेरा ताल्लुक है, मैंने हमेशा अपनी दौलत का कम से कम 10% हिस्सा चर्च और दीगर नेक मकासद के लिए सर्व किया है, और मेरे फौत हो जाने के बाद मेरी ज्यादातर दौलत फलाही और नेक मकासद के लिए वक्फ कर दी जाएगी। बिन ने अपनी दास्तान जारी रखी। दौलत खर्च करने से ज्यादा दौलत कमाने के जरिए मुझे ज्यादा से ज्यादा लुत्फ और खुशी हासिल होती है। बाज लोग अहमकों की मानंद घोड़ों की रेस या जुए के जरिए अपनी मसरूफियत का बहाना ढूंढते हैं, लेकिन दौलत कमाना ही मेरे लिए एक खेल है। मैं अपनी कद्र व कीमत का तायुन अपने पास मौजूद दौलत के जरिए करता हूँ। मैंने उसकी बात काटते हुए कहा, लेकिन क्या तुम्हारी ये सोच और अंदाज़े फिक्र कदरे तंग नजरी और खुदगर्जी पर मुबनी नहीं है? बिन ने अपने मौक़िफ़ की वजाहत करते हुए कहा, नहीं, कतई नहीं। जब मैं दौलत कमाता हूँ तो उस दौलत के जरिए दूसरे लोगों को भी अपनी बेहतरी के ज़मन में मदद और मुआविनत मुहैया करता हूँ। मैं टैक्स की मद में एक कसीर रकम अदा करता हूँ, जिसके जरिए अवाम के लिए फलाही और इमदादी मंसूबे तरतीब दिए जाते हैं। और जहाँ तक मैं समझता हूँ, टैक्स कारोबार की एक कीमत की हैसियत रखते हैं। जब मैं दौलत कमाता हूँ तो उसके जरिए मैं दीगर बेशुमार अफराद की मदद भी करता हूँ। अपने इस दावे की वजाहत के लिए मैं कुछ मखसूस मिसालें पेश करता हूँ। नेब्रास्का में मेरे कायम किए हुए तेल के कुएं की मिसाल पर गौर करो। इस ज़मन में मैंने सरमायाकारों के एक ग्रोह को दौलत कमाने के ज़मन में मदद और मुआवनत मुहैया की, और उनके साथ मैंने भी दौलत कमाई। मैंने तेल का कुआं खोदने वाले इदारे और उसके मुलाजिमीन की मदद करने के लिए दौलत हासिल की, और फिर मैंने उस इदारे के बकाया अमले के लिए दौलत कमाई, जिनके जरिए ये तेल कुएं से लेकर पाइपों के जरिए परचून फरोशों की दुकानों पर पहुंचा। और फिर मैंने खतरा मोल लेते हुए और तेल तलाश करते हुए अपनी हकीर सी कोशिश के जरिए तेल की कीमतों को बढ़ने से रोका। लेकिन दौलत मुझ पर हावी नहीं है, बल्कि मैं ही अपनी तमाम दौलत की निगरानी करता हूँ। मैंने पूछा,
दौलत कमाने के हवाले से तुम्हारा दूसरा उसूल क्या है? बिन ने जवाब दिया, दौलत कमाने के हवाले से मेरा दूसरा उसूल सिर्फ एक लफ्ज पर मुश्तमिल है, यानी सब्र तहम्मुल। मेरा ख्याल है कि सब्र तहम्मुल के फुकदान पर मबनी रवैये और सोच के बाइस किसी भी दीगर उनसर के निस्बत दौलत कमाने पर मबनी ख्वाब मलियामेट हो जाते हैं। अपनी जवानी में मैंने $10,000 जमा कर लिए। उस वक्त मेरे लिए ये एक बहुत बड़ी रकम थी। और फिर मेरी मुलाकात उस स्टॉक ब्रोकर से हुई जो बहुत तेज और तर्रार दिखाई देता था और निहायत नर्मो लहजे में गुफ्तगू करता था, जिसने मुझे ये बताया कि कैसे मैं उसके साथ मिलकर $10,000 की सरमायाकारी के जरिए उसकी निराली और अनोखी तरकीब के मुताबिक अपनी रकम में सिर्फ 30 माह के अंदर $1,00,000 तक इजाफा कर सकता हूँ। एक नौजवान अहमक की मानंद मैं उसके जाल में फंस गया। 3 माह बाद जब मैं 1 हफ्ते की तातीलात गुजार कर वापस आया तो मुझे मालूम हुआ कि मेरे बैंक अकाउंट में भी एक फूटी कौड़ी नहीं है। वो होशियार और चालाक स्टॉक ब्रोकर मेरी तमाम दौलत ले उड़ा था, लेकिन ये जो $10,000 मैंने जाया किए मेरे लिए बेहतरीन किस्म की सरमायाकारी साबित हुई। उसने हंसते हुए बताया, हार्वर्ड, पेल और प्रिंसटन की यूनिवर्सिटियों से 3 डिग्रियां हासिल करने के बाद भी मुझे दौलत कमाने और जाया करने के ज़मन में इस कदर मालूम नहीं हुआ जितना मुझे उस स्टॉक ब्रोकर की चालाकी और होशियारी ने बता दिया। मैंने पूछा, दौलत कमाने के लिए तुम्हारा तीसरा उसूल क्या है? बिन कहने लगा, 1 मिनट ठहरो, मैं अपने दूसरे उसूल की बखूबी तौर पर वजाहत नहीं कर सका। मैं सब्र और तहम्मुल की अहमियत उजागर करने के लिए ज्यादा कुछ नहीं कह सका। जब तुम एक दफा सब्र और तहम्मुल के इस्तेमाल से वाकिफ हो जाओगे तो फिर खुद ही तमाम मामलात ठीक होते जाएंगे। दौलत के इस कारोबार में मुझे तकरीबन 60 साल हो चुके हैं। 30 साल की उम्र में मेरे पास सिर्फ $1,00,000 थे। जब मेरी उम्र 40 साल हुई तो उस वक्त मेरे पास तकरीबन $5,00,000 थे और फिर आइंदा 10 साल में मेरी दौलत बढ़कर $30,00,000 हो गई और जब मेरी उम्र 60 साल हुई तो उस वक्त मेरे पास तकरीबन $80,00,000 थे और अब गुज़िश्ता 20 साल के दौरान ये रकम बढ़कर 300 लाख के करीब पहुंच चुकी है। बिन ने एक लम्हा तवक्कुफ किया और मुझसे यूं मुखातिब हुआ, मेरे ख्याल के मुताबिक अगर हम स्कूल में अपने बच्चों को सरमाए के हकीकी मफहूम के मुताल्लिक ना बताएं तो ये उनके साथ सरासर ज्यादती होगी। अक्सर बच्चों का ख्याल है कि दौलत और सरमाया सिर्फ खर्च करने के लिए ही है, लेकिन खर्च करने से दौलत या सरमाए का मफहूम वाज़े नहीं होता, बल्कि दौलत और सरमाया एक ऐसी चीज है जिसके जरिए मजीद दौलत कमाई जा सकती है। बिन ने अपना सिलसिला कलाम जारी रखा, एक और बात जो हम अपने बच्चों को नहीं बताते वो ये है कि अपने सरमाए को नेक मकासद के लिए इस्तेमाल करके दौलत में इजाफा कैसे किया जा सकता है। सिर्फ 30 साल के अंदर अंदर 12% के हिसाब से $10,000 की सरमायाकारी के जरिए 300 लाख और 400 लाख के दरमियान रकम हासिल की जा सकती है। बिन ने एक लम्हा मजीद तवक्कुफ किया और कहने लगा, अब मैं तुम्हें दौलत कमाने के हवाले से अपना तीसरा उसूल बताता हूँ। सरमायाकारी करने के लिए कभी खतरा मोल ना लीजिए। जब से मैंने अपने $10,000 जाया किए थे, अब मैं हर सरमायाकारी से कबल खूब गौर व फिक्र और सोचो विचार करता हूँ और हर पहलू को मद्देनजर रखता हूँ। तुम्हें उस मरकज़ी खरीदारी के मुतालिक इल्म है जो मैंने तामीर किया था। उसकी तामीर से पहले मैंने 3 अफराद से अलग-अलग उसके मुतालिक जायज़ाती तफसीलात और मालूमात मुरत्तब करवाई थी। मैं अपने आप को यकीन दिलाना चाहता था कि उसका जाए मुकाम बिल्कुल सही और दुरुस्त है। तेल की तलाश के लिए कुएं खोदने के मंसूबे को शुरू करने से पहले
میں یہی طریقہ اپناتا ہوں۔ میں 3 علیحدہ بہترین ماہرین ارضیات سے کہتا ہوں کہ وہ زمین کا جائزہ لے کر بتائیں کہ کیا یہاں سے تیل یا گیس کی اس قدر زیادہ مقدار حاصل ہو سکتی ہے جو منافع بخش ثابت ہو۔ لہٰذا کبھی بھی خطرہ مول نہ لیجیے۔ ہر دفعہ سرمایہ کاری کرنے سے قبل نہایت احتیاط سے تمام پہلوؤں پر غور و فکر کر لیں۔ میرا اندازہ ہے کہ میں 20 منصوبوں میں سے 19 منصوبے مسترد اور رد کر دیتا ہوں۔ میرے دوست نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اب میں تمہیں اپنے چوتھے اصول کے متعلق بتاتا ہوں۔ جن لوگوں کو آپ اپنے ساتھ سرمایہ کاری کے لیے دعوت دے رہے ہیں ان سے کبھی بھی کسی قسم کا فائدہ نہ اٹھائیے۔ اگر آپ اس قسم کا رویہ اختیار کرتے ہیں تو پھر کمال احتیاط کے باوجود آپ کا منصوبہ یا سرمایہ کاری کامیاب نہیں ہوتی۔ اس حوالے سے مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا جو تقریباً 20 سال قبل میرے ساتھ پیش آیا۔ جائیداد کی خرید و فروخت بلکہ تعمیر کے سلسلے میں میرے نزدیک یہ ایک نہایت یقینی اور کامیاب منصوبہ تھا۔ نئے ہوائی اڈے کے قریب ایک چھوٹا سا شہر آباد کرنے کے لیے مجھے موقع حاصل ہونے کو تھا۔ زمینوں اور ان پر تعمیراتی کام کے متعلق میرے ماہرین نے مجھے بتایا کہ انہیں 99% یقین ہے کہ یہ شہر بالکل اسی جگہ تعمیر کیا جائے گا۔ لہٰذا میں نے سرمایہ کاروں کے ایک گروہ کے ساتھ رابطہ کیا اور ان سے کہا کہ وہ شہر کی تعمیر کے لیے ہوائی اڈے کی نزدیکی زمین خرید لیں تاکہ وہاں ہوٹل، ریسٹورنٹ اور دیگر سہولیات بہم پہنچانے کے لیے خوبصورت جائے تعمیر منتخب کیا جا سکے۔ مجھے اس منصوبے کی کامیابی کے متعلق اس قدر زیادہ یقین تھا کہ میں نے اپنی سیکریٹری اور اس کے خاوند سے کہا کہ وہ بھی سرمایہ کاری کے ایک چھوٹے سے حصے میں شامل ہو جائیں۔ انہوں نے مجھ پر اعتماد کرتے ہوئے اپنی عمر بھر کی جمع پونجی $50,000 میرے کہنے پر اس تعمیراتی منصوبے میں جھونک دیے۔ میرے دوست نے اپنا سلسلہ کلام جاری رکھا۔ شہری انتظامیہ نے شہر تعمیر کرنے کے لیے ایک دوسری جگہ کا انتخاب کیا۔ ہماری تمام سرمایہ کاری ڈوب گئی۔ میرے ضمیر کو واقعی بہت ٹھیس پہنچی کیونکہ میرے کہنے پر اور مجھ پر اعتماد کرتے ہوئے میری سیکریٹری اور اس کے خاوند نے اپنی تمام رقم سرمایہ کاری کی نظر کر دی تھی۔ اس رقم کے علاوہ ان کے پاس پھوٹی کوڑی بھی نہ تھی۔ جب میں نے اپنے سرمایہ کے ڈوب جانے کی خبر سنی تو میں نے اپنی سیکریٹری اور اس کے خاوند کو سرمایہ کاری کے لیے دی جانے والی تمام رقم واپس کر دی اور پھر آئندہ کبھی بھی کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے اپنے ساتھ سرمایہ کاری کے لیے کبھی نہیں کہا، کیونکہ سرمایہ ڈوب جانے کی صورت میں کسی کو بھی شدید نقصان پہنچ سکتا تھا۔ بہرحال مختصر طور پر کامیابی حاصل کرنے کے ضمن میں بن کے طریقہ کار کو یوں بیان کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1، دولت کمانے کے ضمن میں زیادہ سے زیادہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کیجیے۔ نمبر 2، دولت کمانے کے ضمن میں خوشی اور لطف محسوس کیجیے، لیکن دولت کو اپنے اوپر سوار مت ہونے دیجیے۔ نمبر 3، سرمایہ کمانے کے لیے خطرات مول نہ لیجیے، بلکہ سرمایہ کاری کرنے سے قبل خوب دیکھ بھال کر لیجیے۔ نمبر 4، جو لوگ خطرہ مول نہ لے سکے انہیں سرمایہ کاری کے لیے اپنے ساتھ شامل نہ کریں، ورنہ انہیں نقصان برداشت کرنا پڑے گا۔ ممکن ہے کہ ہم میں سے اکثر لوگ $300 لاکھ جمع کرنے کا حوصلہ اور ہمت نہ رکھتے ہوں، لیکن زندگی کے ہر پہلو کے حوالے سے اپنے مقاصد کے حصول کے لیے بن کے وضع کردہ اصولوں کو اپنائیے۔ اس سلسلے میں غیر متزلزل اور مستحکم صبر و تحمل ایک بنیادی کلید کی حیثیت رکھتا ہے۔ آپ اپنی نیک نامی اور اچھی شہرت کا بھرپور تحفظ کریں۔ غفلت کے باعث اسے راتوں رات نقصان پہنچ سکتا ہے۔ جو لوگ کامیابی حاصل کرنے کے لیے کوشاں رہتے ہیں وہ اچھی شہرت کے ذریعے
حاصل ہونے والی طمانیت اور خوشی سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں۔ اگر دولت مند افراد کے لیے عزت، شہرت اور نیک نامی کامیاب زندگی کے ذریعے حاصل ہونے والی عظیم نعمتیں ہیں، چونکہ نیک نامی کسی بازار میں فروخت نہیں ہوتی اور نہ ہی یہ کوئی قابل خرید چیز ہے، بلکہ اسے حاصل کیا جاتا ہے، اور پھر اکثر اوقات یہ نیک نامی اور اچھی شہرت ہی افراد کو بام عروج تک لے کر جاتی ہے۔ کھلاڑی، کاروباری افراد، سیاستدان، اداکار، مصنف، معلم اور دیگر شعبۂ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد سال ہر سال کی سخت محنت، صبر و تحمل اور بے شمار قربانیوں کے بعد ہی دنیا میں اعلیٰ مقام حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ عالمگیر سطح کے لحاظ سے کامیابی اور ستائش اور عزت راتوں رات حاصل نہیں کی جا سکتی۔ ایک دفعہ ایک دیہاتی میلے کے دوران جب میں ایک لڑکا تھا، میں نے ایک نہایت المیہ منظر دیکھا۔ ایک مشہور کرتب دکھانے والا شخص 200 فٹ طویل گریس لگے کھمبے پر چڑھ گیا۔ یہ ایک بہت اچھا کرتب تھا۔ 10 منٹ تک تمام لوگ اسے ناقابل یقین انداز سے کھمبے پر چڑھتا دیکھتے رہے، حتیٰ کہ وہ کھمبے کے بالائی حصے پر پہنچ گیا۔ پھر اچانک اس سے کوئی غلطی ہوئی اور 3 سیکنڈ سے کم ہی عرصے میں وہ زمین پر مردہ حالت میں پڑا ہوا تھا۔ یہ ایک نہایت ہی خوفناک منظر تھا، لیکن یہاں بتلانا مقصود ہے کہ 10 منٹ میں حاصل کی ہوئی کامیابی کا اختتام چند سیکنڈ میں موت کی صورت میں ہوا۔ دوسرے الفاظ میں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں، ہم جتنی تیزی سے آسمان کامیابی پر جاتے ہیں، اس سے زیادہ تیزی سے ہم ناکامی کے گڑھے میں بھی گر سکتے ہیں۔ کامیابی کے حصول کے ضمن میں غیر متزلزل اور مستقل صبر و تحمل پر مبنی تمام عمل اس وقت ضائع ہو سکتا ہے جب ہم اپنی نیک نامی اور اچھی شہرت نہایت احتیاط سے برقرار نہ رکھیں۔ 7 سال نائب صدر بننے کے بعد صدارت کے امیدوار کی حیثیت سے رچرڈ نکسن کو کینیڈی کے ہاتھوں شکست ہو گئی، لیکن نکسن نے ہمت نہیں ہاری۔ 1964 میں جب ریپبلکن پارٹی کے اکثر اراکین نے سب سے بڑے قومی عہدے کے لیے سینٹر گولڈ واٹر کی حمایت سے انکار کر دیا، تو پھر صرف رچرڈ نکسن نے ہی گولڈ واٹر کی حمایت کی، اور پھر 1966 میں جب ریپبلکن پارٹی منتشر ہو چکی تھی تو پھر صرف رچرڈ نکسن کی مدد کے ذریعے ہی ریپبلکن پارٹی کے اراکین نے کانگریس میں اکثریت حاصل کی۔ 1968 میں دوبارہ صدارتی انتخابات منعقد ہونے کو تھے۔ چونکہ رچرڈ نکسن نے اپنی پارٹی کی تعمیر نو اور کامیابی کے لیے سخت اور جان توڑ محنت کی تھی، تو لامحالہ طور پر پارٹی نے صدر کے امیدوار کی حیثیت سے نکسن کا انتخاب کیا۔ اب کی بار وہ امریکہ کا صدر منتخب ہو گیا۔ 1972 میں وہ دوبارہ صدر امریکہ منتخب ہو گیا۔ اس کا دوبارہ انتخاب گزشتہ 4 کے دوران اس کے متوازن رویے اور بہترین کارکردگی کی بنا پر عمل میں آیا۔ اس نے صدارت کا انتخاب کافی زیادہ اکثریت سے جیتا، اور پھر دنیا کی تاریخ میں سب سے بدنام واقعے کے حقائق عوام کے سامنے آ گئے۔ واٹر گیٹ سیاسی تاریخ کا سب سے بدنام واقعہ ثابت ہوا۔ چونکہ نکسن اس واقعے میں مبینہ طور پر ملوث تھا، اب اس کے سامنے 2 ہی راستے تھے: استعفیٰ یا قانونی مقدمے کا سامنا۔ رچرڈ نکسن نے اپنی سیاسی زندگی کے 25 سالوں میں سخت محنت کے بعد ملک اور بیرون ملک بہت ہی زیادہ اچھی شہرت، نیک نامی اور لوگوں کا اعتماد حاصل کیا، لیکن اس کی یہ اچھی شہرت، نیک نامی اور اعتماد چند ہی ماہ میں تباہ و برباد ہو گیا۔ 25 سالوں پر مشتمل صبر آزما کامیاب زندگی چند ہی ماہ میں زمین بوس ہو گئی۔ مندرجہ ذیل اخباری سرخیاں ظاہر کرتی ہیں کہ سال ہر سال میں حاصل شدہ کامیابی، نیک نامی اور اچھی شہرت کیسے ہفتوں یا مہینوں میں داغدار ہو جاتی ہے۔ مثلاً مقدمہ ختم کرنے کے لیے
जज रिश्वत लेने के जुर्म में मुलव्विस पाया गया। पेरोल ऑफिसर मुजरिम को रिहा कराने के लिए झूठ बोलता हुआ पाया गया। अपनी जमीन की मालियत में इजाफा करने के लिए सेंटर ने सड़क का रास्ता दोबारा तब्दील कर दिया। जो लोग मुआशरे के कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए पकड़े जाते हैं, दो अहम और बड़ी गलतियां करते हैं। पहले तो ये कि वो अरसा दराज से हासिल नेक नामी और अच्छी शोहरत को लम्हों में मलियामेट कर देते हैं, और दूसरे वो अपने इस गलत काम के बाइस उससे कहीं कम दौलत हासिल कर पाते हैं जो वो अपनी ईमानदारी के बाइस हासिल कर पाते। अच्छी शोहरत और नेक नामी बरकरार और बहाल रखने के ज़मन में 3 मुफीद और मौसर तराइक दर्ज झेल हैं। नंबर 1, आपकी अच्छी शोहरत और नेक नामी आपका सबसे अजीम और अहम असासा है, उसकी हिफाजत कीजिए। एक अच्छी शोहरत और नेक नामी के हुसूल और तख्लीक के लिए बहुत ज्यादा वक्त और कोशिश दरकार होती है, लेकिन एक दफा ये अच्छी शोहरत और नेक नामी दागदार हो जाए तो उसकी दोबारा बहाली नामुमकिन होती है। अगर आप अपने रास्ते से ठीक जाते हैं तो आपकी परेशानियों और मसाइब की खबरें निहायत तेजी से फैल जाती हैं और फिर लोग तज़हीक आमेज़ अंदाज में कहते हैं, ये शख्स तो इसी सुलूक का मुस्तहिक था। नंबर 2, आप अपनी नेक नामी और अच्छी शोहरत के जरिए दूसरों के लिए मिसाल कायम करते हैं। ये अमर यकीनी बनाएं कि लोग आपके नक्शे कदम पर चलें। ख्वाह आप एक मुकामी, इलाकाई या कौमी मुमताज और मशहूर फर्द हैं, तो फिर आपके अंदाज़े हाय फिक्र, रवैयों और आदात को लोग अपने लिए मशअले राह समझते हैं। हम में से हर शख्स को ये सवाल खुद से जरूर पूछना चाहिए, क्या मेरी मिसाल और नमूना काबिल तकलीद है? आम लोगों की तरफ से खतरनाक और ज़रर रेसा अद्वियात इस्तेमाल करने की वजह सिर्फ ये है कि मशहूर और मुमताज खिलाड़ी, अदाकार और फनकार इस किस्म की अद्वियात इस्तेमाल करते हैं। एक अखबारी नामा निगार ने बताया कि जब भी किसी मशहूर शख्सियत के बारे में अद्वियात इस्तेमाल करने के हवाले से बातस्वीर खबर शाया होती है, तो फिर कम से कम 1000 नौजवान लड़के लड़कियां उन अद्वियात को इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। और जब एक देहाती इलाके का एक काउंसलर किसी ठेकेदार के साथ धोखाधड़ी और फरेबकारी के किसी मामले में मुलव्विस होता है, तो दीगर दर्जनों लोग इस किस्म के सौदे करने की कोशिश करते हैं। इस मरहले पर काबिल गौर नुक्ता ये है कि दूसरे लोगों के लिए अच्छी मिसालें कायम कीजिए और फिर एक बेहतर से बेहतरीन इदारों, मुआशरों और बेहतरीन कौम की तश्कील में हिस्सा लीजिए। नंबर 3, ईमानदारी अभी भी अजीम कामयाबी की जमानत है। कानूनी तरीकों के जरिए बेतहाशा दौलत कमाई और हासिल की जा सकती है। धोखेबाज और बेईमान लोग दौलत हासिल करने के लिए धोखाधड़ी, फरेबकारी पर मबनी मंसूबे तैयार करने के लिए जितना वक्त सर्व करते हैं, अगर वो उससे निस्फ वक्त भी ईमानदाराना और जायज तरीकों के जरिए दौलत हासिल करने के लिए सर्व करें, तो वो कहीं ज्यादा दौलत कमा सकते हैं। ईमानदारी अहमकाना फैल नहीं है, बल्कि ईमानदारी फहमो फरासत और दानिशमंदी हासिल करने का एक रास्ता है। आप रोजमर्रा जिंदगी के आम मसाइल और मुआमलात में गैर मुतज़लज़ल सब्र और तहम्मुल से कैसे बखूबी काम ले सकते हैं। हम में से अक्सर अफराद के लिए मुमकिन नहीं है कि हम खलाई सफर, टेलीविजन की इजाद, समंदरी मुहिमात, तिब्बी तहकीकात और दीगर नामुमकिन वाक़यात में मुलव्विस हो सकें, लेकिन हमारी जिंदगी में ऐसे छोटे छोटे वाक़यात भी वक़ू पज़ीर होते हैं जो बहैसियत मजमूई इंसानियत के लिए चंदा दिलचस्पी के हामिल नहीं, लेकिन इनफिरादी फर्द की हैसियत से हमारे लिए ये छोटे छोटे वाक़यात बहुत अहम हो सकते हैं। इन छोटे छोटे वाक़यात या हालात के हवाले से भी गैर मुतज़लज़ल और मुस्तहकम सब्र और तहम्मुल हमारे लिए कामयाबी का बाइस हो सकता है, बशर्त ये कि
الف مقصد اہم ہو. ب آپ میں اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے صلاحیتیں موجود ہوں. جیم آپ میں غیر متزلزل اور مستحکم صبر و تحمل کا مادہ موجود ہو. اس ضمن میں مندرجہ ذیل مثالیں ملاحظہ کیجیے. جان نے اپنی شراب نوشی کی عادت پر قابو پانے کے لیے غیر متزلزل صبر و تحمل سے کیسے کام لیا. کیمیائی اجزاء اور سامان تیار کرنے والے ایک ادارے میں جان ڈبلیو ایک مینیجر کی حیثیت سے ملازم تھا. گزشتہ 10 سالوں سے وہ کثرت شراب نوشی میں مبتلا تھا. جب اس کی شراب نوشی میں حد سے زیادہ اضافہ ہو گیا تو اس کے دونوں بچے جو ابھی بھی اس کی محبت کا دم بھرتے تھے اس سے نفرت کرنے لگے اور صرف بیوی ہی تھی جو اپنے خاوند کو برداشت کر رہی تھی. جان جب گھر پر ہوتا وہ اکثر شراب کے نشے میں دھت رہتا. چونکہ کثرت شراب نوشی کے باعث اسے اپنے آپ کو بحال کرنے میں کافی وقت صرف ہو جاتا تھا، لہٰذا وہ اپنے کام کے دوران بھی نیم نشے کے عالم میں ہوتا. جان کے افسروں نے کئی مرتبہ اسے صاف صاف بتا دیا تھا کہ شراب نوشی اس کی کارکردگی متاثر کر رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے بدن کے ہر خلیے کو تباہ کر رہا ہے. اس کا ذہن بھی شراب نوشی سے محفوظ نہیں رہا اور اسی مسئلے کے باعث اسے اپنی ملازمت میں ترقی بھی نہیں دی گئی. اس کے افسروں نے اسے بحالی صحت کے مرکز میں بھیجنے کی پیشکش کی اور ساتھ ہی مکمل تنخواہ دینے کا بھی وعدہ کیا، لیکن جان نے ان کی یہ پیشکش قبول نہیں کی. جب اس قسم کے شراب نوشوں کو شراب نوشی سے منع کیا جائے تو وہ کہتے ہیں صرف تمہیں ہی معلوم ہوتا ہے کہ میں کثرت سے شراب نوشی کرتا ہوں، لیکن ایسا تو نہیں ہے. اور پھر بالآخر ایک دن شام کو جان کی بیوی اور اس کے 2 بچوں نے بتا دیا کہ وہ ابھی بھی اس سے محبت کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ اگر اس نے شراب نوشی ترک نہ کی تو وہ اسے چھوڑ کر چلے جائیں گے. اکیلا رہ جانے اور اپنے محبوب افراد سے جدا ہو جانے کے خیال سے جان کے دل پر بہت اثر ہوا. اس نے اسی وقت فیصلہ کر لیا کہ آئندہ وہ ایک چھوٹا چمچ بھی شراب نہیں پیے گا. اس نے کامیابی پر مبنی استدلال کو اپنا مقصد مقرر کیا. میرا مقصد بہت اہم اور عظیم ہے. شراب نوشی ترک کر دینے سے میرا نظریہ اور میں صحت مند رہیں گے. مجھے اپنی قوت ارادی استعمال کرنی چاہیے اور اس کے لیے میں اس غیر متزلزل اور مستحکم کوشش سے کام لوں گا. بعد میں جان نے مجھے بتایا کہ اس نے اپنے فیصلے کے ذریعے شراب نوشی ترک کر دی. شراب نوشی کے بغیر پہلے 2 ہفتوں میں ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے میں جہنم میں رہ رہا ہوں. اول تو مجھے نیند ہی کم آتی اور جب میں سو جاتا تو ڈراؤنے خواب میرا گھیراؤ کر لیتے. لیکن حیران کن امر یہ ہے کہ روز بروز میری حالت بہتر ہوتی گئی. میں روز بروز کامیابی حاصل کرتا جا رہا تھا. جنگ بہت سخت تھی لیکن پھر بھی مجھے فتح نصیب ہو رہی تھی. اور اب 3 سال گزر چکے ہیں جب میں نے شراب نوشی ترک کرنے کا سخت اور پرعزم وعدہ اور ارادہ کیا تھا. اور اب ایمانداری کی بات یہ ہے کہ مجھے اب شراب نوشی کی قطعاً کوئی ضرورت محسوس نہیں ہوتی. دفتر میں جہاں میں کام کرتا ہوں بے شمار لوگ شراب نوشی کرتے ہیں. میں اب بھی بہت زیادہ دفتری اور سماجی تقریبات میں شامل ہوتا ہوں جہاں روایتی طور پر کسی نہ کسی قسم کی شراب موجود ہوتی ہے اور تقریب کے قواعد کے اعتبار سے شراب نوشی لازمی ہوتی ہے. لیکن میں اپنے میزبانوں اور دوستوں سے معذرت کر کے جوس میں برف ڈال کر پی لیتا ہوں. اپنے مقصد کے حصول کے لیے غیر متزلزل، مستحکم اور مکمل صبر و تحمل اور ثابت قدمی کے علاوہ کوئی دیگر عنصر مفید نہیں ہے. میری نے اپنے خوف تقریر پر کیسے قابو پا لیا؟ ہم میں اکثر افراد بچپن ہی میں بزدلی، احساس کمتری اور شرم کا شکار ہو جاتے ہیں کیونکہ ہمارے والدین، اساتذہ اور دیگر بالغ افراد ہم سے تلخ
اور तहकुमाना सलूक रवा रखते हैं। मेरी जय नामी एक खातून कई सालों से मेरे हल्का अहबाब में शामिल है। एक दिन उसने मेरे सामने एतराफ कर लिया कि वो बोलने से हिचकिचाती है। बोलते वक्त उसे खौफ महसूस होता है, जिसके बाइस वो अपनी सलाहियतों का भरपूर इजहार नहीं कर सकती। मेरी एक ज़हीन और बाखबर खातून थी और उसमें बेपनाह सलाहियतें मौजूद थी, मगर उसके अपने अल्फाज के मुताबिक जब भी मेरे साथ 3 या 4 अफराद होते, मैं अपने जज्बात का इजहार नहीं कर सकती थी। मुझे बोलते हुए खौफ और घबराहट महसूस होती थी। मुझे मालूम था कि अगर मैं कुछ कहूँगी तो मेरी आवाज बैठ जाएगी और लोग मुझे अहमक और बेवकूफ समझेंगे। मैंने मेरी को यकीन दिलाया कि उसका ये खौफ मकड़ी के जाल की मानिंद है, मगर इसका इलाज मुमकिन है। उसने पूछा, ये कैसे मुमकिन है कि मैं बगैर खौफ, बगैर घबराहट के बोल सकूं, जिसके बाइस मैं अपनी जिंदगी में मजीद कामयाबियां हासिल कर सकूं। मैंने उससे इत्तेफाक करते हुए कहा, यकीनन तुम बिल्कुल दुरुस्त कहती हो। इस ज़मन में मेरे पास 2 तरीक़ हैं। पहले तो अभी और इसी वक्त फैसला कर लो कि आइंदा जब भी तुम्हें बोलने का मौका मिले, तुम अपना फिक्रा या अल्फाज 2 मरतबा दोहराओ। जब पहली दफा तुम बात करो तो फिर ज़ेरे बहस मसले के मुताल्लिक सवाल पूछो और फिर कुछ देर के बाद उस मसले के मुताल्लिक अपनी तरफ से तजवीज़ या राय पेश करो। इन दोनों तरीकों पर साबित कदमी और मुस्तकिल मिजाजी के साथ अमल करो और फिर तुम निहायत ही कलील वक्त में अपने इस खौफ से निजात हासिल कर लोगी। मैरी ने जवाब दिया, लेकिन मुझे तुम्हारी इस तरतीब की समझ नहीं आई कि पहले मैं किस चीज के मुतालिक सवाल करूं और फिर दूसरी दफा उस मसले का मुमकिना हल भी बताऊं। मैंने जवाब दिया, यही तो वो मंतक है, यही तो वो वजह है। जब तुम सवाल पूछोगी तो उसके बाइस फौरन ही ये साबित हो जाएगा कि तुम इस मामले के मुतालिक ज्यादा कुछ नहीं जानती, और जब तुम बाद में इस मामले और मसले का मुमकिना बेहतरीन हल बताओगी तो तुम ये साबित करोगी कि मुख्तलिफ अफराद की तजावीज़ और आरा सुनने के बाद तुम एक काबिल अमल हल पेश कर सकती हो। मैरी ने उन तरीकों पर अमल किया। बाद में उसने मुझे बताया कि उसने बोलने के ज़मन में अपने खौफ और घबराहट पर काफी हद तक काबू पा लिया है, क्योंकि नंबर 1, वो निहायत साबित कदमी और मुस्तकिल मिजाजी से सवाल पूछती रहती है। नंबर 2, वो उन सवालों के जवाब भी पेश करती रहती है। अगर आप बोलने के मामले में एहसास से कमतरी या बुज़दिली का शिकार हैं, तो फिर मंदरजा बाला तरीका इस्तेमाल करें। ये तरीका निहायत मौसर और मुफीद है। आप अपने साथी के साथ मामूली झगड़े कैसे खत्म कर सकते हैं? गुज़िश्ता कई सालों के दौरान मेरी बहुत से ऐसे अफराद के साथ गुफ्तगू और बातचीत हो चुकी है जिनके अपनी शरीके हयात या साथी के साथ कोई न कोई मसला खड़ा रहता है, और फिर घरेलू मसाइल के हल के ज़मन में मैं कई किस्म के मज़ामीन और कुतुब का मुताला कर चुका हूँ। और फिर इस रोशन और जदीद दौर में भी बाखबर लोगों को ये मालूम होना चाहिए कि घरेलू झगड़े, तलाक, अलैदगी और इख्तिलाफात पैदा होने की 2 बड़ी वजूहात हैं। नंबर 1, जिन्स या जिनसी ताल्लुकात। नंबर 2, दौलत। मगर एक हद तक जिन्स या जिनसी ताल्लुकात बहुत कम हालात में बुरे साबित होते हैं। जिनसी अमल का बहुत ज्यादा या बहुत कम इस्तेमाल, या जिनसी अमल के तरीके इस तरह की दीगर चीजें, और या फिर दौलत की कमी। काबिल ज्यादा दौलत कमाता है या बीवी? दौलत कौन खर्च करता है और किस मकसद के लिए खर्च करता है? घरेलू झगड़ों की हकीकी वजूहात हैं। इस ज़मन में शदीद मुश्किल ये है कि दोनों साथी एक दूसरे के साथ किस कदर सब्र तहम्मुल के साथ पेश आते हैं। झेल में चंद ऐसे मसाइल की मिसालें दर्ज की गई हैं जिनका तलाक के साथ किसी भी किस्म का
कोई ताल्लुक नहीं। बिल को ब्रेंडा के घुंघरियाले बाल पसंद नहीं हैं। मजीद ये कि उसे ब्रेंडा के अंदाज़ो अतवार भी अच्छे नहीं लगते, और फिर ब्रेंडा बातूनी भी बहुत है और ये चीज बिल के लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। बिल को ये भी अच्छा मालूम नहीं होता कि ब्रेंडा हर वक्त अपनी बीमारी का रोना रोती रहती है, और ब्रेंडा को भी बिल से ये शिकायत है कि वो गुस्ल खाने से बहुत तेजी के साथ बाहर निकलता है। हफ्ते में 1-2 दिन दफ्तर का काम घर ले आता है और उसे उसके दोस्तों के साथ चंदा दिलचस्पी नहीं है, और फिर उनके दरमियान लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है, और जब उनके दरमियान शदीद लड़ाई का खदशा पैदा हो जाता है तो फिर दोनों इधर उधर कहीं निकल जाते हैं। और फिर एक दिन ब्रेंडा ने मुझे वजाहत से बताया, एक शाम जब हम दोनों का मिजाज काफी बेहतर था तो हम दोनों ने ये फैसला किया कि अब हम गौर करें कि हम अपने इख्तिलाफात और झगड़े कैसे खत्म कर सकते हैं, ताकि हम दूसरे शादीशुदा जोड़ों की मानंद हंसी खुशी जिंदगी बसर कर सकें। ब्रेंडा ने अपनी बात जारी रखी। हमने अपनी गुफ्तगू के जरिए नतीजा ये निकाला कि हमारा मसला एक दूसरे से मोहब्बत की कमी का नहीं है, बल्कि मसले के बुनियाद एक दूसरे की छोटी छोटी आदतें हैं। लिहाजा हमने आपस में एक मुआहिदा तय कर लिया। मैंने पूछा, कैसा मुआहिदा? ब्रेंडा ने जवाब दिया, मुआहिदा हमने ये तय किया कि अगर हम में से कोई फर्द दूसरे पर तनकीद करे तो दूसरा शख्स सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा करे। दूसरा ये कि हम दोनों में हर शख्स एक दूसरे की तारीफ करे। इस तरह हमने एक दूसरे पर तनकीद का सिलसिला बंद कर दिया और एक दूसरे की तारीफ शुरू कर दी। ब्रेंडा ने अपना सिलसिला कलाम जारी रखा। एक दूसरे के साथ सब्र और तहम्मुल के साथ पेश आने के सबब बहुत बड़ा और अहम फर्क रोनमा हुआ, और अब हमारी जिंदगी दोबारा खुशी और मुसर्रत का गहवारा बन गई है। गैर मुतज़लज़ल सब्र और तहम्मुल कामयाबी की जमानत है। इसे आजमाइए और याद रखिए। अजीम कामयाबियों के हुसूल के लिए वक्त दरकार होता है। जल्दबाज और बेसब्र लोग शायद ही अपने मकसद में कामयाब होते हैं। इंतहाई साबिर और काने अफराद जिंदगी की चमक और रमक से महरूम होते हैं और तवक्कुआत से कम दौलत हासिल करते हैं। गैर मुतज़लज़ल और मुस्तहकम सब्र और तहम्मुल का मादा रखने वाले लोग हमेशा कामयाब होते हैं, क्योंकि वो हिम्मत नहीं हारते। अजीम इजादात और कामयाबियों को मुकम्मल होने में एक तवील अरसा सर्फ हुआ। आपकी शुरुआत इतनी अहम नहीं जितनी आपकी कामयाबी अहम है। सरमायाकारी के हवाले से सब्र और तहम्मुल उस वक्त कारगर साबित होता है जब दौलत कमाने का अमल आपके लिए दिलचस्प खेल हो और आप दौलत को अपने ऊपर सवार ना होने दें। ज्यादा से ज्यादा सब्र और तहम्मुल इख्तियार कीजिए। कभी खतरा मोल ना लीजिए। यकीन कर लीजिए कि जो लोग खतरा मोल ना ले सके उन्हें नुकसान ना पहुंचने पाए। अपनी नेकनामी और अच्छी शोहरत की हिफाजत कीजिए, क्योंकि रातों रात ये आपसे छिन भी सकती है। अपनी पेशा वराना और जाती जिंदगी में सब्र और तहम्मुल इख्तियार कीजिए। इस किताब के बेहतर और मौसर नताइज के लिए आपका इस रिकॉर्डिंग को कम से कम 3 मरतबा सुनना जरूरी है। अगर आपको हमारी रिकॉर्डिंग पसंद आ रही है तो इसे प्लीज लाइक कीजिए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिए। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसे शेयर कीजिए। हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि हमारी आइंदा आने वाली कोई भी रिकॉर्डिंग आपसे मिस ना हो सके। तो नाज़रीन, ये था हमारी किताब द मैजिक ऑफ गेटिंग व्हाट यू वांट बाय डॉक्टर डेविड जोसेफ शिवार्ट्ज का 10वां बाब। अब मेरी और आपकी मुलाकात होगी इसी किताब यानी
دی میجک آف گیٹنگ واٹ یو وانٹ بائی ڈاکٹر ڈیوڈ جوزف شیوارڈز کے 11ویں باب میں. اور ناظرین، یہ ہماری کتاب کا آخری چیپٹر ہے اور اس کا نام ہے زندگی کے نئے سفر کا آغاز. تو ناظرین، رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال. ٹیک کیئر. بائے بائے.